अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अच्छा, जो पार्टिसिपेंट अभी आ चुके हैं और जिन्होंने नाम सही से मेंशन नहीं किया, वो उनसे रिक्वेस्ट है कि नाम मेंशन कर दें, ताकि हम लोग के लिए फीसिबल हो कि हमें पता हो कि कौन कौन से पार्टिसिपेंट यहाँ पे इंक्लूड हुए हैं। Am I audible to everyone? सब मुझे सुन सकते हैं? जी जी yes. ये कोई वीवो है, वीवो V2061, इनसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना नाम जो है सही से मेंशन कर दें। हम लोग वेट कर लेते हैं थोड़ी सी पार्टिसिपेंट का, फिर इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे 3 बजे 5 मिनट में। जी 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 अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैम। जी बस यही मैं चेक कर रही थी कि जी मेरी आवाज भी आ रही है और आपकी आवाज भी मुझे आ रही है। जी मैम, तो आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर है। थैंक यू। ठीक है, वेलकम। माशाल्लाह सारे होस्ट जो हैं और पैनलिस्ट इस वक्त मौजूद हैं। जी जी मैम, सब मौजूद जी हैं। मैम। अस्सलाम वालेकुम मैम, वेलकम टू द सेशन। वालेकुम नाइस टॉकिंग टू यू आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। सेम हियर अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे अहमदुल अजीज ने बताया तो मुझे बहुत खुशी हुई। माशाल्लाह आप लोगों का काम। तो अब मजीद ये सेशन आगे चलता है तो देखते हैं मजीद कितने जौहर खुलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें सिर्फ ये अभी हमारी ऑडियो ही जाएगी ना, या वीडियो भी? मैम हमारी नहीं मैम, सिर्फ हमारी ऑडियो जाएगी। सही है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम मैम, निम्रा मुजीब, इफ यू रिमेम्बर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बच्चों मैं अभी यही अमतुल से भी बात करी थी। आप का जो ग्रुप का वो है ना, मुझे नाम कभी किसी का पूरा याद आ रहा है और कभी किसी का फेस, लेकिन दोनों के कोरिलेशन नहीं पता चल पा रहा। तो आप मुझे बताते जाएं कौन कौन से बैच के हैं, फिर सब मुझे। लोग सब एक ही बैच के हैं। एक ही बैच के मैम, सेकंड बैच ऑफ बीकॉम। फिर तो पक्का है, फिर तो सारे अपने हैं। जी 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 पढ़ा है। सही, जबरदस्त जबरदस्त। और मैम अगर आपको याद हो, मैं आपसे मिली भी थी, आई थी जब टेली फार्मेसी पे डिस्कशन किया था मैंने आपसे कि हाँ मैंने हाँ टेली फार्मेसी रिसर्च किए। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम व रहमतुल्लाह। रमजान मुबारक का बाबरकत महीना हम पर साया फगन है और दुनिया भर में लोग रोजे रखने के साथ साथ अपना ज्यादातर वक्त इबादत और दुआओं में गुजार रहे हैं। लेकिन बहैसियत मुसलमान हम पर फर्ज है कि रमजान की असल रूह को समझें और इस पर गौर व फिक्र करने के साथ साथ बहुत सी मज़बूत चीजों को अपनी जिंदगी में नाफिज करने की कोशिश करें। शी फार्मेसी इसी सिलसिले में एक छोटी सी काविश लेकर आपके सामने है। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तिलावत कुरान से करते हैं। मेरे साथ तिलावत कुरान पाक के लिए मौजूद है मेरी सिस्टर अहमदुल हादी। काइंडली ओवर टू यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस
الصيام عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ترجمہ. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والے ہیں. اے ایمان والوں، تم پر روزے رکھنا فرض کیا گیا جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم تقوی اختیار کرو. گنتی کے چند ہی دن ہیں، لیکن تم میں سے جو شخص بیمار ہو یا سفر میں ہو تو وہ اور دنوں میں گنتی کو پورا کر لیں اور اس کی طاقت رکھنے والے فدیہ میں ایک مسکین کو کھانا دیں. پھر جو شخص نیکی میں سبقت کرے وہ اسی کے لیے بہتر ہے، لیکن تمہارے حق میں بہتر کام روزے رکھنا ہی ہے اگر تم باعلم ہو. ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا جو لوگوں کو ہدایت کرنے والا ہے اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں. تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اسے روزہ رکھنا چاہیے. ہاں، جو بیمار ہو یا مسافر ہو اسے دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کا ہے، سختی کا نہیں. وہ چاہتا ہے کہ تم گنتی پوری کر لو اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہدایات پر اس کی بڑائیاں بیان کرو اور اس کا شکر ادا کرو. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. میرا نام احمد العزیز ہے اور میں شی فارمیسی کی فاؤنڈر ہوں. As name indicates, she means support her empowerment. اس کا مطلب یہ ہے کہ شی فارمیسی پاکستان کا پہلا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے جو کہ خواتین کو ان کی صحت سے متعلق اپرچونیٹیز اور فیسلٹیز پرووائڈ کر کے انہیں سوسائٹی میں امپاور کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. یہ اویئرنیس اور ایجوکیشن سیشن اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. سب سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہے مس صدر جمیل جو کہ فارماسسٹ ہے. وہ ہمیں بتائیں گی کہ رمضان میں روزہ رکھنے کی صحت پہ کیا مثبت اثرات ہو سکتے ہیں. مس صدر جمیل, so over to you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے سیشن میں آپ کو بتاؤں گی کہ رمضان المبارک میں روزہ رکھنے کے ہماری جسمانی صحت پہ کیا مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں. نیکسٹ. اللہ تعالیٰ نے رمضان کے مہینے میں ہم مسلمانوں پر روزے فرض کیے ہیں اور ان روزوں سے ہمیں بے شمار روحانی فوائد حاصل ہوتے ہیں، جیسے کہ عبادت کا شوق بڑھتا ہے اور تقوی حاصل ہوتا ہے اور تھوڑی عبادت پہ زیادہ نیکیاں ملتی ہیں. لیکن ان روحانی فوائد کے علاوہ ہمیں روزہ رکھنے سے بے شمار جسمانی فوائد بھی حاصل ہوتے ہیں. اور یقیناً آپ سب کو یہ جاننے میں بہت دلچسپی ہوگی کہ رمضان کے روزوں سے ہمیں ہمارے جسمانی صحت پر کیا مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں. تو کچھ فوائد کو ہم تھوڑا بہت تفصیل سے ڈسکس کر دیں گے. نیکسٹ. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹارٹ میں ہمیں چند فوائد کو پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے، جیسے رمضان میں روزے رکھنے سے بلڈ میں شوگر کی مقدار کم ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر کم ہوتا ہے، باڈی میٹابولزم انکریز ہوتا ہے، ذہنی تناؤ کم ہوتا ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی بے شمار فوائد ہیں جو ہم رمضان میں روزے رکھنے سے حاصل کر سکتے ہیں. نیکسٹ. سب سے پہلے میں بات کروں گی کہ رمضان میں روزے رکھنے سے ہمیں بہت سی دائمی بیماریوں سے تحفظ ملتا ہے، جیسا کہ ڈائبٹیز سے. اس کے علاوہ موٹاپے سے بھی نجات مل سکتی ہے. جب ہم رمضان کے روزوں میں تقریباً 12 سے 14 گھنٹے تک کوئی نیوٹریشنل انٹیک نہیں کرتے اور نہ ہی فلوئڈ انٹیک کرتے ہیں تو بلڈ میں شوگر کی مقدار کم ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ انسولین کی سیکریشن بھی کم ہوتی ہے اور انسولین ریزسٹنس کم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہماری جسم میں ڈائبٹیز کنٹرول ہوتی ہے. اور جب بلڈ میں شوگر کی مقدار کم ہوتی ہے اور کولیسٹرول کی مقدار بھی، فیٹس کی مقدار بھی کم ہوتی ہے تو ہمارا وزن خود بخود کم ہوتا ہے اور ہمیں موٹاپے سے نجات مل سکتی ہے. نیکسٹ. رمضان کے روزوں کی وجہ سے جہاں پر ہمارے جسم میں خون کے اندر شوگر کی مقدار کم ہوتی ہے وہاں پر فیٹس کی مقدار بھی کم ہو جاتی ہے. بیسیکلی فاسٹنگ سے ہماری باڈی میں لپڈ پروفائل اسٹیمولیٹ ہو جاتا ہے. لپڈ پروفائل میں ہماری جسم میں دو طرح کی کولیسٹرول موجود ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے HDL اور دوسرا ہوتا ہے LDL. HDL جو ہے یہ ہائی ڈینسٹی لائپوپروٹین ہے اور یہ گڈ کولیسٹرول کہلاتا ہے، کیونکہ HDL ہماری باڈی میں سے کولیسٹرول کی زیادہ مقدار کو جسم سے خارج کرنے میں مدد کرتا ہے اور نارملی ہمارے جسم میں HDL کی مقدار زیادہ ہوتی ہے. اس کے برعکس LDL لو ڈینسٹی لائپوپروٹین ہے اور یہ ایک بیڈ کولیسٹرول ہے اور یہ ہمارے جسم میں کولیسٹرول کی زیادہ مقدار کو سیو کرتا ہے. تو نارملی HDL کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اور LDL کی مقدار جسم میں کم ہوتی ہے. تو رمضان میں روزے رکھنے سے ہمارا لپڈ پروفائل اسٹیمولیٹ ہو جاتا ہے، HDL بڑھ جاتا ہے، LDL کم ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں کولیسٹرول سے ریلیٹڈ بہت ساری بیماریاں، مینلی ہارٹ ڈیزیز جیسے ہارٹ اٹیک، اسٹریس، ان کا خاتمہ ہوتا ہے. نیکسٹ. اس کے علاوہ ہمارا نظام ہاضمہ بہت بہتر ہوتا ہے جب ہم تقریباً 12 سے 14 گھنٹے تک کچھ نیوٹریشن انٹیک یا فلوئڈ انٹیک نہیں کرتے تو ہماری اسٹمک میں ایسیڈیٹی کم ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ہماری اسٹمک میں یا انٹسٹائن میں جو ٹاکسنس پریزنٹ ہوتے ہیں وہ قدرتی صدف جبین کی طرف کچھ انٹرنیٹ پرابلم ہوئی ہوگی، پلیز پارٹیسپینٹ سے ہیلو
हेलो हेलो। जी हेलो। शुरू जी। तो मैं बात कर रही थी निज़ाम हाज़मा बेहतर होने की। ठीक। जब रमज़ान में रोज़े रखने से हमारे जिस्म में का निज़ाम हाज़मा बहुत बेहतर होता है, क्योंकि हमारी जो स्टमक है उसकी एसिडिटी कम हो जाती है और जो टॉक्सिन्स हमारे इंटेस्टाइन में या स्टमक में मौजूद होते हैं वो कुदरती तौर पे एक्सक्रीट आउट हो रहे होते हैं। और ये पूरा अमल जो है रमज़ान के पूरे महीने में मुसलसल रहता है, जिसकी वजह से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम मुकम्मल तौर पे क्लीन होता है और हमारा निज़ाम हाज़मा बहुत बेहतर होता है। नेक्स्ट प्लीज। इसके साथ साथ रमज़ान के रोज़ों से हमारा ज़हनी तनाव भी बहुत कम हो जाता है। जब हम अपनी ख्वाहिश से महज अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़े रखते हैं और अपने आप को तमाम बुरी आदत से बचाते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में वक्त गुजारते हैं, तो हमारे अंदर एक खुद एतमादी पैदा होती है और ब्रेन से रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां जैसे डिप्रेशन है, एंजाइटी है, इनकी रोकथाम, इनसे भी बचाव हासिल होता है और ज़हनी तनाव भी बहुत कम होता है। इसके बाद जैसा कि हम सबको पता है कैंसर एक बहुत ख़तरनाक बीमारी है और ये जान के यकीनन बहुत खुशी होगी कि रमज़ान के रोज़े कैंसर की रोकथाम में भी बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। रमज़ान के रोज़े रखने से बेसिकली हमारे जिस्म का मुदाफ़ती निज़ाम बहुत ज़्यादा स्टिमुलेट हो जाता है और जिस्म के अंदर जो ट्यूमर किलिंग सेल्स होते हैं उनकी मिकदार बढ़ जाती है। ट्यूमर किलिंग सेल्स ऐसे सेल्स होते हैं जो कि हमारे जिस्म में कैंसर की सेल्स को मारते हैं और इस तरह रमज़ान रोज़े रखने की वजह से कैंसर से भी बचाव हासिल होता है। नेक्स्ट। इन तमाम बेशुमार जिस्म फ़वाइद के साथ साथ बहुत से नफ्सियाती फ़वाइद भी हमें हासिल होते हैं, जिसमें जैसे कि क़ुव्वत इरादी में इजाफा होता है। जब हम रोज़ों में 12 से 14 घंटे तक कोई न्यूट्रिशन इंटेक नहीं लेते तो हमारी जिस्म के अंदर शुगर की और कोलेस्ट्रॉल की मिकदार कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जिस्म बहुत ज़्यादा एक्टिव फील करता है और सुस्ती ख़त्म हो जाती है और बहुत ज़्यादा थकावट ख़त्म हो जाती है, बल्कि हर काम को अच्छी तरीके से सरअंजाम देने की कुदरती तौर पे सलाहियत बढ़ जाती है और हमारा मिजाज भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है और क़ुव्वत इरादी में इजाफा होता है। मैं आप सबको एक सजेशन देना चाहूँगी कि जिस तरह अभी हमें इस सेशन में ये पता लगा है कि रमज़ान के रोज़े रखने से हमें बहुत बेशुमार जिस्मानी फ़वाइद हासिल हो रहे हैं, तो कोशिश कीजिए कि अपने इफ्तार में भी हेल्दी न्यूट्रिशन का इस्तेमाल कीजिए, हेल्दी फूड्स शामिल कीजिए और बहुत ज़्यादा ऑयली फूड से और बहुत ज़्यादा शुगरी जूसेस वगैरह से अवॉइड कीजिए, ताकि हम इन रोज़ों के ज़रिए से मुकम्मल तौर पे फ़वाइद हासिल कर सकें। इसके अलावा रमज़ान के अलावा भी अगर हम साल के दूसरे महीनों में भी रोज़े रखने का एहतमाम करें, जैसा कि पीर और जुमेरात का सुन्नत रोज़ा रखा जाता है, तो हम एक अच्छी सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अल्लाह पाक हमें रमज़ान के रोज़े से अच्छी तरह मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक अता फरमाए और एक अच्छी सेहतमंद ज़िंदगी अता करे। आमीन। जज़ाकल्लाह सदर, इट वाज वेरी इंफॉर्मेटिव। रमजान के महीने में इंसान का जिस्म मामूलाती जिंदगी की तब्दीली से गुजरता है। दिन की रोशनी के औकात में तमाम खाने से रुक जाना और दिन की रोशनी में के औकात में तमाम खाने से रुक जाना लोगों के लिए मुश्किल हो सकता है जिनकी सेहत किसी वजह से ठीक ना हो। इस्लाम जिंदगी की हिफाजत पर जोर देता है। जिन लोगों को रोजों से नुकसान पहुंचने का इम्कान हो वो मजहबी तौर पर रोजा रखने से मुस्तस्ना हो सकते हैं। मजीद तफसील के लिए हमारी प्रेजेंटर मिस नायाब मोहसिन हमें इस टॉपिक के बारे में आगाह करेंगी। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है प्रेगनेंसी एंड रमजान। मिस नायाब मोहसिन, ओवर टू यू। जज़ाकल्लाह मिस अमतुल अजीज़। मेरा नाम दुर्र नयाब मोहसिन है और यहाँ मैं आपको हमल और रमज़ान की अहमियत, हमल में किस तरह से रमज़ान को गुजारना चाहिए, इसके ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करूँगी। क्योंकि
जैसे ही रमज़ान आते हैं हामिला औरतों के जहन में ये सवाल ज़रूर आता है कि आया कि हम रोज़े रखें या ना रखें। वो रोज़े रखना भी चाहती हैं लेकिन डरती हैं कि कहीं उनके होने वाले बच्चे पे कोई ख़राब असर या उनकी सेहत पे कोई मुज़र असर ना पैदा हो जाए। और छोड़ने से इसलिए डरती हैं कि उनको एक गिल्ट होता है कि रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना है और इस महीने में मैं रोज़ा नहीं रख पा रही। तो इस सेशन में मैं आपको जनरल ओवरव्यू दूंगी कि किस तरीके से और आया कि रमज़ान में रोज़े रखे जा सकते हैं या नहीं रखे जा सकते। एज अ मेडिकल प्रोफेशनलिस्ट पहले सहमाई के अंदर आपने ऑब्जर्व किया होगा कि ख़वातीन को ज़्यादातर उल्टी, मतली, कै और बीपी का लो हो जाना, थकावट बेइंतहा होना, इस तरह के सिम्टम्स आते हैं। सॉरी सॉरी थोड़ा सा मुझे डिस्कनेक्ट हो गया था। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर यानी पहली सहमाई के अंदर उल्टी मोशन, उल्टी हो जाना, कै हो जाना, बीपी का लो हो जाना और थकावट होती है। ऐसे में अगर घंटे का रोजा औरत रखती है, हामिला औरत रखती है, तो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। नमकियात में कमी हो जाती है जिसकी वजह से सडन बीपी का बेइंतहा ड्रॉप हो जाना और फेंटिंग की कैफियत भी हो सकती है, यानी बेहोशी की कैफियत भी हो सकती है, जो कि बच्चे के लिए काफी नुकसानदायक है। तो हम पहले सहमाई में औरतों को, हामला औरतों को मना करते हैं, हम उनको इजाजत नहीं देते कि आप रोजा रखें। तो बेहतर ये है कि इसकी मुमानियत है, आप इससे अवॉइड करें तो बेहतर है। दूसरा सहमाई कदरे बेहतर होता है पहले पहले सहमाई से, क्योंकि जो उल्टी, मतली और थकावट और थकन का महसूस होना और बीपी का लो हो जाना, इस तरह की चीज़ें सबसाइड होना शुरू हो जाती हैं और थोड़ी सी एनर्जी रिवाइव होनी शुरू हो जाती है, खाने पीने का दिल चाहने लगता है। तो सेकेंड ट्राइमेस्टर में हम थोड़ा सा रिलीफ देते हैं कि वो भी, हामला औरत भी इस तरह से रोज़ा रख करके रमज़ान को एंजॉय कर सके, तो हम इजाज़त दे देते हैं कि आप रोज़ा रख लें। लेकिन उस पर भी रेगुलर और डेली रोज़ा रखने की हम ममानियत करते हैं और हम कहते हैं कि आप स्किप कर करके रोज़ा रखें, क्योंकि बॉडी पे बहुत ज़्यादा बर्डन डालना सही नहीं। तो आप एक जिंदगी प्रोड्यूस करने के लिए जा रहे हैं। आखिरी सहमाई एक इंतहाई क्रूशियल हमल में एक इंतहाई क्रूशियल पीरियड है जहां पर बेसिक वेट गेन यानी कि बुनियादी वजन बच्चे का बन रहा होता है। अब इस सिचुएशन में अगर 14 घंटे का, 15 घंटे का रोजा औरत रखती है तो कैलोरी इनटेक वैसे ही कम हो जाएगी, तो बच्चे के वजन पे काफी मनफी असर पड़ेगा। तो लास्ट सहमाई के अंदर भी हमारा मशवरा ये होता है कि आप रोज़ा ना रखें, लेकिन अगर फिर भी कोई मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, कोई इस तरह की पेचीदगियां नहीं है, तो हम इजाज़त देते हैं कि 1 से 2 रोज़े आप रख सकते हैं। लेकिन ज़्यादा बेहतर है कि रोज़े ना रखें और बॉडी पे बर्डन ना डालें। ये तो एक जनरल ओवरव्यू था एक हेल्दी प्रेगनेंसी का। लेकिन कुछ प्रेगनेंसीज ऐसी होती हैं जिनमें कुछ पेचीदगियां होती हैं, जैसे कि कुछ पेचीदगियां माँ से रिलेटेड होती हैं, जैसे कि किडनी में कोई प्रॉब्लम हो जाना या गेस्टेशनल डायबिटीज, इसको हम कहते हैं हमल में ज़ियाबतीस होना, जिसमें हम रोजा रखने के लिए बिल्कुल अलाउ नहीं करते, क्योंकि अगर ऐसी कंडीशन है तो आपकी प्रेगनेंसी वैसे ही हाई रिस्क प्रेगनेंसी है। और अगर आप रोजा रखते हैं तो इस सूरत हाल में, रोजे की सूरत हाल में, आपका जो शुगर लेवल है वो सडन ड्रॉप हो सकता है, हाइपोग्लाइसीमिया जिसको हम मेडिकल लैंग्वेज में कहते हैं, और आम जबान में हम कहेंगे कि शुगर लेवल सडन ड्रॉप हो सकता है, जो कि बहुत खतरनाक है। और इफ्तार करने की सूरत में हाइपरग्लाइसीमिया यानी कि शुगर लेवल सडन राइज कर सकता है। तो दोनों सिचुएशंस काफी खतरनाक है। तो इन कंडीशंस में गेस्टेशनल डायबिटीज यानी कि हमल में ज़ियाबतीस जो होता है उसके अंदर हम मना करते हैं कि बिल्कुल भी रोजा रखने की इजाजत नहीं है। इसके अलावा प्रीक्लैम्सिया है। प्रीक्लैम्सिया के मतलब है कुछ लोगों को हमल में ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, तो ये भी हाई रिस्क प्रेगनेंसी के अंडर में आता है। हम इसमें भी स्ट्रिक्टली फॉरबिड करते हैं कि आप रोजा ना रखें। इसके अलावा कुछ किडनी डिसऑर्डर्स होते हैं कि खून की कमी भी एक ऐसी पेचीदगी है जो कि अक्सर माओं में पाई जाती है, हामला खवातीन में पाई जाती है। तो खून की कमी भी में भी रोज़ा रखने की हम कहते हैं कि रोज़ा ना रखा जाए तो बेहतर होगा।
اس کے علاوہ بچے سے ریلیٹڈ کچھ مسائل ہوتے ہیں، جیسے کہ بچے کے ارد گرد جو فلوئڈ ہوتا ہے جس کو ہم ایمنیوٹک فلوئڈ کہتے ہیں، یعنی بچے دانی میں ایک فلوئڈ کے اندر بچہ پل رہا ہوتا ہے، جو فلوئڈ اس کو نیوٹریشن پرووائڈ کرتا ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے. اس فلوئڈ کا زیادہ ہو جانا، اس پانی کا زیادہ ہو جانا، یعنی بچے دانی کے اندر پانی کا زیادہ ہو جانا یا کم ہو جانا، دونوں صورتحال ایک ہائی رسک پریگنینسی کو ریفلیکٹ کرتی ہے. تو اس صورتحال میں بھی ہم اس کو منع کرتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ کبھی کبھی بچے کی موومنٹ کم محسوس ہوتی ہے، کبھی کبھی پلاسنٹا کے مسئلے ہوتے ہیں، پلاسنٹا کی انسفیشینسی ہوتی ہے، جیسے کہ پلاسنٹا سے بلڈ اچھی طرح سے بچے کو نہیں پہنچ رہا ہوتا. یہ سب چیزیں لیکن آپ کی میڈیکل ایگزامینیشن کے بعد ہی پتہ چلتی ہیں. اس لیے ایک دفعہ اپنی گائنیکالوجسٹ کے پاس جا کے میڈیکل ایگزامینیشن، تھورو میڈیکل ایگزامینیشن رمضان سے پہلے، روزہ رکھنے سے پہلے کروا لینا چاہیے، تاکہ ایک تسلی ہو جائے کہ whether you are fit for fasting or not. اب اگر آپ کے اندر کوئی پیچیدگی نہیں ہے، آپ کی گائنیکالوجسٹ نے بھی یا کسی اور میڈیکل پروفیشنل سے آپ نے مشورہ کیا، ہمارے فارمیسی کنسلٹنٹ سے آپ نے مشورہ کیا، اور آپ کو وہ گو اہیڈ دیتی ہیں کہ یو آر میڈیکلی فٹ فار فاسٹنگ، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنی ایٹنگ ہیبٹس کو بہت ہی زیادہ ہیلدی کرنا ہے. ویسے تو ہر انسان کو ایٹنگ ہیبٹس کو ہیلدی رکھنا چاہیے، لیکن حاملہ عورت کو اور رکھنا چاہیے، کیونکہ اس کی اپنی زندگی اور اس کے ساتھ ایک بچے کی زندگی بھی منسلک ہے. دونوں کے لیے، ایک دوسرے کے لیے، اپنے لیے، اپنے بچے کے لیے بہترین اور اچھی غذا لیں. سحری میں بیلنس ڈائٹ لیں. کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس جیسا کہ ملٹی گرین کا آٹا ہوتا ہے، ہول ویٹ کا آٹا ہوتا ہے، میدا اور ریفائنڈ فلاور کو اوائڈ کریں، کیونکہ جو ملٹی گرین کا آٹا ہوتا ہے وہ دیر تک پیٹ میں رہتا ہے، ڈائجسٹ دیر میں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بھوک کم لگتی ہے. اس کے علاوہ ایسے فروٹس لیں جس کے اندر پانی کی مقدار زیادہ ہے، تو وہ آپ کو ریہائیڈریٹڈ رکھتا ہے، وہ آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھتا ہے. اور ایسی مشروبات جن کے اندر کیفین ہے یا پھر جن کے اندر کیفین ہے، جیسے چائے ہے، جیسے کافی ہے، یا شوگری ڈرنکس یعنی شکر کی مقدار بہت زیادہ ہے، جیسے کولڈ ڈرنکس ہیں، جیسے ہمارا معمول ہے کہ ہم شربت ضرور پیتے ہیں. تو یہ سب چیزوں کا اثر باڈی کے اوپر سوائے منفی اثرات کچھ بھی نہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم سب، صرف حاملہ عورت ہی نہیں، ہم سب، جیسے کہ میں صدف نے اس سے پہلے والے پریزنٹیشن میں انہوں نے بڑے اچھے سے بتایا کہ ہمیں چاہیے کہ ہیلدی ایٹنگ کی طرف آئیں، اپنا لائف اسٹائل چینج کریں. تو اس طرح سے سحری میں یہ سب چیزیں کھانی چاہیے. افطار میں بھی جو ہمارا سنت طریقہ ہے، ہمیں کھجور کا طریقہ کھجور ضرور اپنانا چاہیے، اپنی افطار میں ضرور لینا چاہیے، کیونکہ کھجور قوت مدافعت کو بہت بڑھاتا ہے، بہت اسٹرینتھ پیدا کرتا ہے، حاملہ عورت کے لیے بہترین ہے، بچے کے لیے بہترین ہے. ایسی غذائیں لیں جس میں پانی، ایسے فروٹس لیں جیسے واٹر میلن ہے، مسک میلن ہے، خربوزہ، تربوز، یہ سب چیزیں، ان میں پانی کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کو لیں، یہ بہت اچھا ہوتا ہے. اس کے علاوہ اب پروٹین ضرور لیں، لین میٹ لیں، فش کا اگر سیزن ہے، اگر فش اچھی آ رہی ہے فش لیں. تو اچھا اور بیلنس ڈائٹ لیں جس میں پروٹین بھی موجود ہو، وائٹامن بھی موجود ہو، جس میں کاربوہائیڈریٹس بھی موجود ہو. اس کے علاوہ جو آپ کی گائنیکالوجسٹ یا آپ کے میڈیکل پروفیشنلز آپ کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ وائٹامنز لیں، آپ کیلشیم لیں، جو آئرن فولاد آپ کے لیے ضروری ہے، وہ سب چیزیں نہیں اسکپ کرنی ہے. اگر آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ ہم یہ سب چیزیں لینا بھول جائیں، یہ بہت ضروری ہے. آپ فولاد لینا، کیلشیم لینا اور وائٹامنز لینا، یہ آپ کے لیے بھی بہت ضروری ہے اور بچے کے لیے بھی بہت ضروری ہے. اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھیں، اور یہ سب چیزیں فالو کرتے ہوئے آپ روزہ رکھ رہے ہیں. اس کے بعد اگر آپ کو سڈنلی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ آپ کی بچے کی موومنٹ آپ کو کم محسوس ہو رہی ہے، بچہ اتنا ایکٹیو نہیں محسوس ہو رہا جتنا پہلے تھا، تو پھر اس کا مطلب ہے یہ ایک انتباہی علامت ہے، یعنی کہ ایک وارننگ سائن ہے. یو ہیو ٹو کنسلٹ ڈاکٹر. اب امیڈیٹلی ڈاکٹر کے پاس جائیں، اپنا معائنہ کرائیں گے سب کچھ صحیح چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا. اس کے علاوہ اور بھی کچھ انتباہی علامات ہو سکتی ہیں، جیسے آپ اچانک سے آپ کو بہت تھکاوٹ محسوس ہونے لگ گئی، آپ کا بی پی ڈاؤن محسوس ہونے لگ گیا، آپ کو نوزیا، وامٹنگ جیسی کیفیت آ رہی ہے، سر چکرا رہا ہے، یا پری ٹرم آپ کو کانٹریکشنز محسوس ہو رہی ہیں. یہ سب چیزیں ایسی ہیں کہ
یہ ایک وارننگ سگنلز ہیں, اور پھر آپ نے اس کو ایزی نہیں لینا. آپ نے روزے کو روزہ نہیں رکھنا ہے, اور اپنے جا کر کے اپنی گائنیکولوجسٹ سے پورا میڈیکل ایگزامینیشن کرانا ہے اور تسلی کر لینی ہے کہ سب کچھ سیٹ چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا. اچھا, یہ میرا جنرل ایک اوور ویو تھا کہ کس طریقے سے حمل کو گزارنا چاہیے رمضان میں. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کی کوئی کوئری ہے اس سے ریلیٹڈ تو ابھی بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. بعد میں بھی کبھی ہیلتھ سے ریلیٹڈ, پریگنینسی سے ریلیٹڈ یا ویمن ہیلتھ سے ریلیٹڈ کوئی کوئری ہے تو ہمارے پاس سارے فارمیسی کنسلٹنٹس موجود ہیں. ہمارے پاس کمیونٹی فارمیسسٹ موجود ہیں جو کہ 24/7 آپ کی کوئریز کا ڈیٹیل میں جواب دیتے ہیں. آپ واٹس ایپ پر اور ہمارے شی فارمیسی کے میسنجر کے تھرو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ریلیونٹ فیلڈ کے اسپیشلسٹ سے, ڈاکٹر سے آپ اپنا معائنہ کروائیں تو بھی ہمارے پاس 24/7 ڈاکٹرس کی سہولت بھی موجود ہے. آپ ہم سے اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. وہ آپ کا آن لائن ورچوئل آپ کو ایگزامن کریں گے, آپ کی لیب ٹیسٹ کرانے ہو لیب ٹیسٹ کرائیں گے اور آپ کو تفصیل سے بتائیں گے. تو یہ ویبینار اور یہ اس چیز کو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ خواتین جو کہ حاملہ ہیں اور ہر مہینے جا کے ڈاکٹر کے پاس وزٹ نہیں کر سکتی, تو اس طرح کے سیشن سے ان کو تھوڑی سی ان کو اویئرنیس حاصل ہو سکے کہ کس طرح سے اپنے حمل کو لے کے چلنا چاہیے. اتنا زیادہ ایزی نہیں لینا چاہیے کیونکہ ہم زیادہ سوسائٹی کا ایک میجر حصہ ایسا ہے جو کہ ڈاکٹرس کے پاس ہر مہینے نہیں جاتا. ایکسپٹ پریویلیج ون, وہ فالو اپ کے لیے جا رہے ہوتے ہیں جیسی پریگنینسی کا پتہ چلتا ہے, لیکن کچھ پارٹ آف سوسائٹی ایسا ہے جو کہ نہیں جا سکتا. تو ان کے لیے یہ ایک اویئرنیس کا بہت اچھا سیشن ہے. تو وہ گائیڈنس لے سکتے ہیں سب میڈیکل ایکسپرٹ سے. وہ آپ کو تھورلی اور ڈیٹیل میں بتائیں گے, پراپر آپ کو ٹائم دیں گے. آپ کو جو کوئری ہو آپ بلا جھجک پوچھ سکتے ہیں کیونکہ ایک پرائیویٹ سیشن بھی ہے یہاں پر, بڑا ہی انکلوزڈ قسم کا سیشن ہے. تو یہ سب جو ہے اس لیے ہم نے یہ کنڈکٹ کیا ہے, اور یہ اویئرنیس اس لیے پھیلانی ہے تاکہ ہر عورت کو پتہ چل سکے کہ کس طریقے سے حمل کو گزارنا چاہیے. اور اس کے علاوہ میں آخر میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کیونکہ اسلام نے بھی اجازت دی ہے, کوئی پابندی نہیں ہے کہ روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے. اگر آپ حاملہ ہیں, آپ کی کنڈیشن نہیں اجازت دے رہی, آپ روزے کو اسکپ کر سکتے ہیں اور بعد میں جا کے جب آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں آپ روزے کو مکمل کر سکتے ہیں. میرا بس اب یہاں پر میں اینڈ کروں گی اپنے سیشن کو. اوور ٹو یو مس امد العزیز. تھینک یو سو مچ نایا. اٹ واز اے ویری ڈیٹیل اور بہت ہی اچھا آپ نے ہمیں ڈیفائن کیا ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ بہت سارے لوگ اس سے جو ہے وہ بہت فائدہ مند نالج ملی ہوگی. جزاک اللہ. روزہ رکھنا اسلام کی 5 ستون میں سے ایک ستون ہے. اس کا مقصد اپنے آپ کو خدا کے احکام کا پابند بنانا, مشکل میں بھی صابر و شاکر رہنا اور اسلام کے دیے ہوئے اس حکم کے ساتھ ساتھ قرآن کی مزید تعلیمات پر غور و فکر کرنا ہے. کچھ لوگوں کے لیے روزہ رکھنا آسان ہو سکتا ہے لیکن بہت سے لوگوں کے لیے ایک چیلنج بھی ہے اور بھوک, کام اور دیگر روزمرہ کی سرگرمیوں میں رکاوٹ بن سکتی ہے. گویا یہ ایک مشقت ہے اور جہاں مشقت ہو انسان صحت پسندی کی طرف مائل ضرور ہوتا ہے یا کوشش کرتا ہے. اسی کو لے کر آج ہم نے اپنا ایک تیسرا ٹاپک جو سلیکٹ کیا ہے وہ انسان کی زندگی کو ہر انسان کی زندگی کو متاثر کر رہا ہے. یہ ٹاپک آپ کے لیے زیادہ انٹرسٹنگ اس طرح ہو سکتا ہے کہ اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے صرف ایک پریزنٹر کو انوائٹ نہیں کیا بلکہ ہمارے پاس ایک پورا خواتین کا پینلسٹ موجود ہے جو کہ پروفیشنل بھی ہے, اپنی ایکسپیرینس بھی ہے اور اپنے شعبے میں ماہر بھی ہیں. ہمارے پاس پینلسٹ میں موجود ہے ڈاکٹر سائمہ محمود. میم جو ہے وہ ایسوسیٹ پروفیسر ہے فارماکالوجی کے اندر اور ابھی سرو کر رہی ہیں ڈاؤ کالج آف فارمیسی میں. اس کے علاوہ یہ جو ہے وہ فیکلٹی آف فارمیسی ڈاؤ کالج آف فارمیسی میں سرو کر رہی ہیں انڈر فیکلٹی آف فارماسیوٹیکل سائنسز ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز. اور اس کے علاوہ یہ ریسنٹلی جو ہے وہ ورک کر رہی ہیں ایز پروگرام ڈائریکٹر پی ایچ ڈی اینڈ ایم فل فارماکالوجی DCOP. ان کو ایکسپیرینس ہے مور دین 23 ایئرس ان دا سیم فیلڈ. اس کے ساتھ نیکسٹ ہمارے پاس پینلسٹ موجود ہیں ڈاکٹر سمیہ اختر. ڈاکٹر سمیہ نے MBBS کیا ہے فرام سر سید یونیورسٹی سے. انہوں نے ہاؤس جاب کی ہے عباسی شہید ہاسپٹل سے اور کرنٹلی یہ ایک کورس کر رہی ہیں فرام آغا خان یونیورسٹی ان فیملی میڈیسن. تیسری ہمارے پاس پینلسٹ موجود ہیں ڈاکٹر روفیہ مجیب.
یہ ورک کر رہی ہیں ایز RMO گائنی اینڈ obstetrics کے اندر. اور اس کے علاوہ انہوں نے MBBS کیا ہے یونائٹیڈ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج سے. ہماری چوتھی پینلسٹ ہے رجسٹر فارماسسٹ ندا نعیم. انہوں نے ڈاو کالج آف فارمیسی سے فارمیسی کی ہے. اس کے علاوہ ابھی انہوں نے ریسنٹلی اپنی ماسٹرز کمپلیٹ کی کلینیکل فارمیسی کے اندر ملائیشین یونیورسٹی سے. ہماری لاسٹ پینلسٹ ہے رجسٹر فارماسسٹ نمرا مجیب. انہوں نے اپنا MPhil فارماکالوجی کے اندر جو ہے وہ کمپلیٹ کیا ہمدرد یونیورسٹی سے. اور اس کے علاوہ ابھی PhD کر رہی ہیں فارمیسی پریکٹس کے اندر جنہ یونیورسٹی فار وومن سے. اب ہم لائیو ڈسکشن اسٹارٹ کرتے ہیں. ہمارا ٹاپک ہے لائیو ڈسکشن کا امپیکٹ آف سیڈنٹری لائف اسٹائل آن ہیلتھ آف وومن. خواتین کی صحت پر آرام طلب طرز زندگی کے اثرات. ہمارے پینلسٹ ہمیں جو ہے وہ ایکسپلین کریں گے اور ڈیٹیل میں سمجھائیں گے اپنی لائیو ڈسکشن کے تھرو کہ کس طرح جو ہے وہ یہ جو صحت پسند زندگی ہوتی ہے یہ ہماری زندگی پر یہ اصل میں ہوتی کیا ہے, کہ کیا امپیکٹس ہو سکتے ہیں, ان کو کس طرح اوائڈ کیا جا سکتا ہے, ان سے کیا بینیفٹس حاصل کیے جا سکتے ہیں اپنی ہیلتھ کے اوپر, مائنڈ کے اوپر, باڈی کے اوپر. اور جو ہے اس کے علاوہ یہ جو صحت پسند زندگی ہے یہ ہماری باڈی پوسچر پہ بھی بہت افیکٹ کر رہی ہوتی ہے. تو ان سب ڈیٹیل جو ہے وہ ہمارے پیرنٹس ہمیں پرووائڈ کریں گے. تو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں ڈاکٹر سائمہ محمود سے. ہم ان سے پوچھیں گے کہ اصل میں صحت پسند زندگی ہوتی کیا ہے. اوکے جی, السلام علیکم ٹو آل آف یو. اور آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ اس پینل میں شامل کرنے کا, بات کرنے کا. اور یہ جو سہل پسندی کی بات یا آرام طلبی کی بات ہم نے کی, اس ٹاپک کو چنا. ہم آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایسا کیوں کیا گیا. انسان کی اپنی ضرورت ہے کہ آرام کو پسند کرتا ہے. کیوں کہ حضرت انسان اصل میں تو جنت کی مخلوق ہے, ٹھیک ہے. تو جنت میں ہم مشقت کا تصور بھی نہیں کر سکتے, آرام ہی آرام. ہاں, جب اس دنیا میں بھیجا ہے تو اصل میں انیٹ خواہش تو ہماری آرام ہی کی ہے, اسی کے تحت ہم ساری کوششیں بھی کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ دنیا جہاں پر ہمیں مختصر وقت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے وہ قطعاً آرام کو پروموٹ نہیں کرتی, کیونکہ اس دنیا کے جو وسائل ہیں, اس دنیا میں رہنے کے جو اصول ہیں وہ ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ ہمیں کام کرنا ہے. لیکن اب اس میں بھی ہمیں طریقہ کار سکھا دیا گیا پیغمبر کے ذریعے, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے, کہ ہم نے اپنی زندگی کو آرگنائز کیسے کرنا ہے, کام اور آرام, اس کا بیلنس. ٹھیک ہے, تو اس کے تحت ہم بات کرتے ہیں. سب سے پہلی بات کہ اب اس دنیا میں جہاں ہم بیلنس کی بات کر رہے ہیں اس میں بھی اگر وہ بیلنس آؤٹ ہوتا ہے, ایک کام کی خواہش کم ہو جاتی ہے اور سہل پسندی کی طرف دل دماغ زیادہ مائل ہوتا ہے, تو یہ پرابلمٹک ہے. ٹھیک ہے, اب اس جو مشکل اس کو دور کرنے کے لیے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اصل میں یہ ہے کیا. اصل میں جو ہماری اپنی زندگی کی روزمرہ مصروفیات ہیں, ٹھیک ہے, جیسا کہ اٹھنا, بیٹھنا, چلنا, لیٹنا, کھانا پینا, اپنا کچھ کتاب پڑھ لینا, یا پھر یہ کہ ایون یہ کہ ہم جب کام کر رہے ہوتے ہیں زیادہ وقت ٹی وی کے آگے گزارنا یا لیپ ٹاپ یہ اسکرین ٹائم وہ بڑھ جانا, یہ تمام جو زندگی کی مصروفیات, یہ میں بات کروں گی جو شہری زندگی ہے. جب گاؤں کی ہم بات کریں وہاں پر بھی یہی اٹھنا, بیٹھنا, لیٹنا, مختلف اوقات, ان میں اگر ایک بیلنس سے آؤٹ ہو جائے, ایک مقررہ جو ریکوائرمنٹ ہے اس سے یہ چیزیں بڑھ جائیں, یہ پوزیشنز پرولونگ ہو جائیں, اپنے مقررہ وقت سے بڑھ جائیں, تو یہ سہل پسند لائف کی طرف ہمیں لے جاتی ہیں. اور آہستہ آہستہ ہم کیا کرتے ہیں, ہم آرام طلبی کا شکار ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ تو اس کی ڈیفینیشن کی بات ہو گئی. اب ہم مزید یہ بات کرتے ہیں کہ اصل میں یہ پوری دنیا میں یہ آرام طلبی یا سہل پسندی کس طرح سے اثر انداز ہو رہی ہے. ابھی ریسنٹلی ایک اسٹڈی کی گئی, اس کے مطابق جو آفس ورکرز ہیں, خاص طور پر ہم بات کریں گے ایون جو ورکنگ میں ہیں جو لوگ, اور میں خواتین کی طرف ہی اشارہ اگر کروں تو آفس ورکرز بھی, ان کا زیادہ تر کام, اپنی طرف سے ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ پروفیشنل ہیں اور بہت کام کر رہے ہیں, لیکن اگر وہ دن کا حصہ 10 گھنٹے سے زیادہ کا حصہ اگر ایک ہی پوزیشن پر بیٹھی صورت میں گزار رہے ہیں یا وہی آرام طلبی کی روش اختیار کیے ہوئے ہیں, تو وہ
सेडेंट्री लाइफ स्टाइल का शिकार हैं, वो हेल्दी लाइफ नहीं गुजार रहे। ठीक है, तो एक स्टडी की गई, उसमें ये बयान किया गया कि तकरीबन 42% से ज्यादा हिस्सा, जो दिन का 42% से ज्यादा हिस्सा है, वो हम आराम तलबी की तरफ गुजारते हैं, तो ये मसाइल का शिकार होते हैं। ठीक है, तो इसके मुताबिक मलेशिया में एक स्टडी की गई जिसमें यह बताया गया कि 95% जो ऑफिस वर्कर्स हैं वो सेडेंट्री लाइफस्टाइल का शिकार हैं, because most of the time they are working on their computer and laptop, sitting on their couches और chairs etc. अब इसमें ये बात आती है कि अगर ये मुसलसल बैठने का भी काम है तो फिर हमें अपना पोस्चर को दुरुस्त रखने की जरूरत है, जो आम तौर पर हम अवॉइड कर देते हैं। ठीक है, तो ये तो तमाम इसके मसाइल की बात हुई। अब रही बात कि खवातीन में ये चीज ज्यादा है या मर्दों में ये चीज ज्यादा है, तो थोड़ा सा ये चीज मैं जितना मेरा इल्म है उसके मुताबिक जो स्टडी की या ऑब्जर्वेशन की, ये खवातीन में अफसोस के साथ थोड़ी सी चीज ज्यादा है। वजह उसकी, इसमें कई जो घरेलू खवातीन हैं उनको ये भी एतराज हो सकता है कि वो कैसे, हम तो हर वक्त काम में मसरूफ हैं। मैं ख्वाहिश की बात कर रही हूँ, ठीक है, ख्वाहिश जरूर होगी, जब आप काम करते हैं आराम की ख्वाहिश जरूर होती है, लेकिन इट्स बिकॉज ऑफ आवर हार्मोन्स, क्योंकि हमारी जो हार्मोन्स की वेरिएबिलिटी है वो हमारे मूड्स को जो है वो बैलेंस कर रही होती है। हमारे मूड्स जो हैं वो तमाम डिपेंड कर रहे होते हैं कि इस वक्त हमारा कौन सा हार्मोन क्या काम कर रहा है, कितनी मिकदार में है। तो हम आपको एक घरेलू खातून के तौर पर भी और एक प्रोफेशनल खातून के तौर पर अपने मूड्स को पहचानना चाहिए, अपनी जो हार्मोन्स की रिक्वायरमेंट को पहचानना चाहिए और अपने आप को टेम करना है, अपने आप को कंट्रोल करना है, सो दैट कि हमारे इर्द गिर्द के लोग हमारे हार्मोन्स की डिसबैलेंस से खाम खा असरअंदाज ना हो। ठीक है, तो उसमें वही मियाना रवि हर चीज में, तो अपने मूड्स को पहचानना है। अगर खुदा न खास्ता किसी को गुस्सा आ रहा है किसी खास मौके पर, तो क्यों आ रहा है, तो वैसे ही अगर एक आम खातून है जिसको ये इल्म नहीं है कि कौन से हार्मोन्स क्या काम कर रहे हैं, दैट्स ओके, उसकी डिटेल में जाने की भी जरूरत नहीं है। सिर्फ खातून होने की हैसियत से आप ये समझें कि अल्लाह ताला ने हमारा जो निज़ाम रखा है वो बेहतरीन, जो हमारे लिए फायदेमंद है वो रखा है। तो उसके तहत हमें सिर्फ बेसिक जो दीनी तालीम जो हमें सिखाती है उसको फॉलो करना है। हमें ये कहा गया कि हमें गुस्सा नहीं करना, उसको कंट्रोल करना है, बस उस पर अमल करने की कोशिश करते चले जाएं और ऑटोमेटिकली ये हार्मोन्स की कंट्रोल की तरफ हम जाते चले जाएंगे। ठीक है, अच्छा, फिर ये रही बात कि ये जो आराम तलबी है, ये डेफिनेशन से लिखकर ये क्या क्या मसाइल पैदा कर सकती है। अमतुल, आप मुझे इजाजत देंगी कि मैं अभी क्या वो मसाइल भी अभी बयान करूं, या अभी बात यहाँ पर रोक कर दूसरे पैनलिस्ट की तरफ आप जाना चाहेंगी, जैसा आप कहें। मैम आप कंटिन्यू कर सकती हैं, क्योंकि उसके बाद हम जो है वो इसकी जाहिर हमें पता ही होगा कि इसके कहते हैं क्या नुकसान हो सकती है, तो फिर हम उससे अवॉइड करने के लिए भी सेकंड पैनलिस्ट क्या बिल्कुल बिल्कुल ठीक। तो उसमें ये कि बहुत सारे नुकसानात हैं, और खास तौर पर ये जो आराम तलबी की जो कैफियत है, अगर हम देखें कि आजकल के पेंडेमिक के दौर जिससे जिससे हम गुजरे हैं, उसने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। ओवरऑल जो दुनिया लॉकडाउन का शिकार हुई, तो हमारी जो डेली रूटीन है वो बहुत ज्यादा असरअंदाज हुई। ठीक है, यहाँ तक कि हमारे जो सोशल जो ताल्लुकात हैं वो भी बहुत हद तक असरअंदाज हुए। हमने पड़ोस में जाना तक छोड़ दिया। तो ये जो एक घरेलू खातून के लिए पड़ोस में जाना एक बहुत हेल्दी एक्टिविटी हुआ करती थी, लेकिन उसको भी एक मियाना रवि में रहते हुए वो फॉलो करना चाहिए। अच्छा, चले हम बात करते हैं कि क्या मसाइल हो सकते हैं। जैसा कि अभी जो दो स्पीकर्स ने बहुत अच्छे से बयान किया कि मेटाबॉलिक फंक्शन जो है वो बहुत अहमियत रखता है, तो उसकी जो है बहुत ज्यादा ट्रिगरिंग होती है। मेटाबॉलिक फंक्शन जो है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो सकता है अगर कंटिन्यूस सेडेंट्री लाइफस्टाइल हो। ठीक है, अच्छा, बोन मिनरल जो डेंसिटी है वो भी बहुत ज्यादा हद तक असरअंदाज हो सकती है। यानी कि जो हमारे जो हड्डियां और मसल जो बने हैं, अगर वो इस्तेमाल में रहें, काम करते रहें अपना अपना, ठीक है, तो चालू रहेंगे। क्योंकि एक ये मशीन है ना, जिस तरह मशीन अगर चलती रहे तो काम करेगी, लेकिन अगर मशीन पड़े पड़े उसको जंग लग जाता है, वही कैफियत है इंसानी मशीन के साथ। अगर उसको आप इस्तेमाल ना करें प्रॉपर तरीके से, तो वो जंग आलूद हो सकती है और आहिस्ता आहिस्ता हम बोन मिनरल डेंसिटी की लो
یا اس کی ریڈکشن کی طرف چلے جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو اوور آل ویسکولر ہیلتھ ہے وہ بھی بہت زیادہ اثر انداز ہو سکتی ہے. ویسکولر ہیلتھ سے کیا مراد, اوور آل ہماری جو سرکولیشن, ہماری جو خون کا نظام ہے, نیوٹرینٹس پرووائڈ کر رہا ہے, اوور آل انرجی پرووائڈ کر رہا ہے. اگر بہت زیادہ پوزیشن ایک ہی ہوگی تو اس صورت میں سرکولیشن میں پرابلمز آتی ہیں. For example, prolonged sitting, especially in women, it may lead to severe constipation. ہم بہت عام طور پر سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ عام بیماری ہے. نہیں, یہ پریکٹیکلی تمام بیماریوں کی جڑ اسے کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو کانسٹیپیشن جو ہے اگر یہ کنٹینیوس رہے تو اٹ میں لیڈ ٹو ہیمورائڈس, جو بواسیر جو ہے یا اس کے موقعوں کی بیماری, اس میں بھی یہ کنورٹ ہو سکتی ہے. اور الٹیمیٹلی prolonged sitting blood circulation to legs and extremities اس میں ریڈکشن کرتی ہے. ٹھیک ہے, پراپر بلڈ سرکولیشن نہیں ہوگی تو اس کی نیوٹریشن وہ بھی پوری نہیں ہو پاتی. اس کے علاوہ سیویئر مینوپوزل سمٹمس بھی آ سکتے ہیں. مینوپوزل سمٹم ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے ہم کہتے ہیں کہ ہمارے لیے شکرانے کی بات ہے کہ جو ہمارے ماہانہ ایام اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں, یہ ہماری صحت کے لیے بہت ضروری ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ایک خاص دور ہوتا ہے, ایک خاص ایج کے بعد آہستہ آہستہ یہ ماہواری جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. لیکن اگر وقت سے پہلے ہو جائے تو بھی مسائل کا شکار ہو. یہ جو ہماری آرام طلب جو صحت طرز زندگی ہے وہ اس چیز کو ویلکم کرتا ہے. ہمیں اس سے نکلنا ہے اگر ہمیں ایکٹیو رہنا ہے. ٹھیک ہے, تو سیویئر مینوپوزل سمٹمس جو ہیں وہ آ سکتے ہیں. خدا نخواستہ ڈپریشن کا شکار ہو سکتی ہیں خواتین, انسومنیا ہو سکتا ہے, یعنی نیند کی ڈسٹربنس ہو سکتی ہے. فردر اس کے علاوہ جو ڈسمینوریا یعنی سیویئر مینسس پینس جو ہیں یا سیویئر کریمپس, وہ بھی یہ پرولونگ سٹنگ اور اس کی وجہ سے یہ چیزیں بڑھ سکتی ہیں. اس وقت جو ویجائنا انفیکشنز وہ بہت زیادہ وہ بڑھ سکتی ہیں. کیوں؟ کیونکہ اوور آل ہم بات کریں کہ جو ہیومڈ انوائرمنٹ ہے, اگر ہم کراچی ہی کی بات کریں تو اوور آل اس کا جو انوائرمنٹ ہے اس میں ہیومیڈیٹی فیکٹر وہ ہوتا ہے. اگر ہم ایک خاص پوزیشن پہ, خاص طور پر اگر ہم سٹنگ پوزیشن ہی کی بات کریں, بہت دیر تک رہیں گے تو اس کا مطلب ہم رسک کو بڑھا رہے ہیں انفیکشنز کے. انفیکشنز کا رسک کیوں بڑھ رہا ہے؟ کیونکہ ایئر سرکولیشن پراپر آرگنس میں, پراپر ایریاز میں نہیں ہو پا رہی. ویجینائٹس یا سروسائٹس وہ پروموٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو پین ریلیونگ ایکٹیویٹی کے طور پر ملٹیپل جو ہارمونز ہیں, فار ایگزامپل یہ آپ کے جو ڈائنورفنس ہیں, ان کی ریلیز آٹومیٹکلی ہمیں بہت ہیلپ کر رہی ہوتی ہے. اور ڈائنورفن کی جو ریلیز ہے اٹ از ریلیٹڈ ٹو ایکسرسائز. ہم اب ایکسرسائز کی بات کریں تو کیا ہمیں خاص کرنا ہے؟ ہمیں کچھ خاص نہیں کرنا. ہمیں اچھا نہیں, خیر اس کے حل پر ہم بات کریں گی. اچھا, چونکہ ہم ابھی امپیکٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں تو ہماری جو فارماسسٹ ہیں ندا نعیم, ہم سے پوچھیں گی کہ ایک اور جو آج کل کا کرنٹ جو ہے وہ پرابلم ہے, تقریباً ہر کہتے ہیں تقریباً کافی زیادہ کیسز ہیں پی سی اوز کو لے کر. تو ندا آپ ہمیں بتائیں گی کہ پی سی اوز کس طرح جو ہے وہ کہتے ہیں سیڈنٹری لائف اسٹائل کی وجہ سے افیکٹڈ ہوتا ہے, یا کیا وجہ ہے کیا پی سی اوز؟ السلام علیکم. السلام علیکم, آئی ایم آڈیبل؟ یس یس. اسلام. اچھا, میں تھوڑا سا پہلے بتاؤں گی کہ پی سی او ایس بیسیکلی ہے کیا. اس کو میڈیکل ٹرمینالوجی میں کہتے ہیں پالیسسٹک اووری سنڈروم. ٹھیک ہے, یہ ایک ایسی حالت ہے جس میں بیضے دانی میں غیر معمولی مقدار میں اینڈروجن پیدا کرتی ہے, مردانہ جنسی ہارمون جو عام طور پر خواتین میں تھوڑی مقدار میں موجود ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ کہ غیر فعال طرز زندگی کی وجہ سے پی سی او ایس کے بڑھنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. جیسے کہ کیا بیٹھے رہنے سے پی سی او ایس ہوتا ہے؟ نوجوان بالغوں میں پی سی او ایس کے بڑھے ہوئے پھیلاؤ کو فوری طور پر بیٹھے ہوئے طرز زندگی اور غذائیت سے بھرپور خوراکی کمی سے جوڑا جا سکتا ہے, جیسے کہ ورزشی کمی, وزن میں اضافہ, موٹاپا, میٹابولک عدم توازن کا باعث بنتا ہے. جیسے انسولین مزاحمت کیونکہ انسولین مؤثر انداز میں کام نہیں کر رہی ہوتی تو جسم زیادہ انسولین پیدا کر کر رد عمل ظاہر کرتا ہے. اچھا, دوسرا یہ کہ اگر ہم ٹریٹمنٹ کی طرف جائیں کہ جیسے لائف اسٹائل موڈیفیکیشن کرتے ہوئے ٹریٹمنٹ اور پی سی او ایس کیسے کیا جا سکتا ہے, وہ ایسے کہ شوگر اور کاربوہائیڈریٹ کے استعمال کو کم سے کم کریں اور اپنے وزن کو مینٹین رکھیں. اپنے وزن کی طرف توجہ دیں کہ یہ بہت زیادہ نہ بڑھے
और दूसरी ये कि बाकायदगी से वर्जिश किए जाए, जैसे कि रिकमेंडेशन गाइडलाइन PCOS के लिए हैं कि कार्डियो एतदाल पसंद वर्जिश जैसे तेज चहलकदमी, जॉगिंग, साइकिलिंग या तैराकी, ये तमाम बेहतरीन सरगर्मियां हैं जो PCOS में मदद कर सकती हैं। PCOS के लिए रहनुमा खतूत हर हफ्ते कम अज कम 150 मिनट जिस्मानी सरगर्मी की तजवीज़ करते हैं। थैंक यू नीरा, थैंक यू। आप हमें बता रही हैं कि PCOS का, लेकिन अगर हम जनरली बात करें तो अभी डॉक्टर साहब ने बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस बताई हैं कि अगर हम जो है वो सेहत पसंद ज़िंदगी या आराम तरफ ज़िंदगी की तरफ जाते हैं तो हमें बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलती हैं। डॉक्टर सुमैया हमें बताएंगी कि इन चीज़ों से अवॉइड कैसे किया जा सकता है, हम किस तरह जो है वो सेहत पसंद ज़िंदगी को थोड़ा एक्टिव की तरफ ला सकते हैं ताकि जो है वो हम इन कॉम्प्लिकेशन से बच सकें। डॉक्टर सुमैया, ओवर टू यू। हेलो डॉक्टर सुमैया, आर यू देयर? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हेलो, मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल। हेलो, जी जी, आपकी हेलो। आवाज़ आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, you जो सहल पसंद ज़िंदगी है, इससे निकलने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम सबसे पहले अपने जहन को इस बात की यकीन दिलाएं कि हमें जो हम एक आरामदायक ज़िंदगी गुजार रहे हैं इससे निकल कर और हमें थोड़ा अपनी ऊपर भी बेहतरी लाने की ज़रूरत है और अपने ऊपर भी काम करने की ज़रूरत है। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हम जो काम हम बैठ के कर रहे होते हैं, जैसे सब्जी काट रहे हैं या बैठ के बच्चों को पढ़ा रहे हैं या टीवी देख रहे हैं, तो इसमें भी मुस्तकिल हम बैठे ना रह जाएं, हम खड़े हों और चलें फिरें इस दौरान भी। जो भी काम हम बैठ के करने वाले हैं वो हम खड़े खड़े भी कर सकते हैं। सीढ़ियाँ चढ़ें, लिफ्ट और एक्सीलेटर का इस्तेमाल कम करें और अपने आप को बहुत ज़्यादा एक्टिव करें। ये जो हम घरेलू काम कर रहे होते हैं जिसमें हम बहुत थक भी जाते हैं, ये चीज़ें हमारी एक्सरसाइज में लेकिन काउंट फिर भी नहीं होती। इसके लिए हमें अलग से अपने लिए कुछ 10-15 मिनट इंसान को या ख़वातीन को खास करके, क्योंकि हमारे अंदर वेट गेन करने की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा होती है मर्दों के मुकाबले में, तो हमें ये करना चाहिए कि हम 15 से 20 मिनट अपने लिए ज़रूर दिन के निकालें और उसमें हम सिर्फ अपने ऊपर वर्क करें और एक्सरसाइज करें, जिसकी वजह से हम ना सिर्फ हमारी शुगर जो हमारे जिस्म के अंदर है हम उसको भी बहुत ही बेहतर करने की पोजीशन में आ जाएंगे, बल्कि ये जो जितनी सारी अभी हम बात कर चुके हैं पीछे भी, PCOS वगैरह और जितनी बीमारियां, मोटापा, हार्ट डिजीजेस, इन सब से भी हमें छुटकारा मिलेगा। बैठे बैठे जब हम बैठे रहते हैं तो इससे हमारी बहुत सारी चीज़ें और भी इफेक्ट हो रही होती हैं, जैसे हमारी स्पाइन वगैरह में भी फर्क पड़ रहा होता है, तो हम और कमर का दर्द, और जो ख़वातीनों की सबसे ज़्यादा होती है कि पूरा दिन काम करने के बाद हम बस थक जाते हैं और हमारा कमर में बहुत तकलीफ हो रही है और हम कुछ कर नहीं पा रहे, तो ये सारी चीज़ें भी हमारी बेहतर होंगी, क्योंकि जब हमारी मसल्स एक्टिवेट होती हैं तो ये हमारी जो स्टिफनेस है स्पाइन की, ये भी कम होती है। बाकी जितना ज़्यादा इंसान अपने आप को एक्टिव रखता है उतने ज़्यादा उसके मसल्स चलते हैं, डॉक्टर सुमैया, आप हमें ये थोड़ा सा गाइड करेंगे, कोई स्पेसिफिक तरह की एक्सरसाइजेज हैं या अभी बस रेगुलर लाइफ में कुछ चेंजिंग करके इनके वजह जा सकते हैं, या कुछ स्पेसिफिक एक्सरसाइजेज हैं जैसे कि यहाँ पे पिक्चर भी मैंने कहते हैं हमारी डिस्कशन में उस पर इंक्लूड की थी कि क्या हमें कोई स्पेसिफिक कुछ एक्सरसाइजेज हैं जैसे करने की जरूरत है, या ये जैसे हम नॉर्मल जरूरत एक्सरसाइज कर रहे थे, इनके साथ ही अगर हम अपनी पैलेट छोड़ के एक्सरसाइज करें, क्योंकि जैसे यहाँ पे हमने एक कीगल एक्सरसाइज की हमें नजर आ रही है, पिक्चर लगी हुई है, जो हमारी पेल्विक मसल्स की एक्सरसाइजेस के लिए बहुत अच्छी है, जिसमें हमारा यूरिन इंकॉन्टिनेंस जिससे हमारा बेहतर हो सकता है, जैसे यूरिन इंकॉन्टिनेंस जिससे हमारा डेफिकेशन के मसाइल हो सकते हैं। मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी बिल्कुल, आपकी आवाज आ रही है। सही, तो हेलो, हेलो, बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। हेलो, जी, आपकी आवाज आ रही है। आपकी आवाज आ रही डॉक्टर। अच्छा, हम हेलो। इस डिस्कशन को मजीद आगे बढ़ाते हैं, हो सकता है ऑडियो का कोई प्रॉब्लम हो डॉक्टर सुमैया की तरफ। तो अब हमें डॉक्टर रूफिया थोड़ा सा बताएंगे कि अगर हम जो है वो अपनी लाइफ में कुछ चेंजिंग लाते हैं, प्रैक्टिसेस अच्छी करते हैं, हेलो, लाइफ की तरफ जाते हैं, तो जो है वो ये चीजें जो है वो हमें क्या बेनिफिट दे सकती हैं हेल्थ के ऊपर, माइंड के ऊपर, बॉडी के ऊपर। डॉक्टर रूफिया हमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगी इस चीज को लेकर। अस्सलाम वालेकुम सबको। अच्छा, अब
ہمارے پاس ایکسرسائز کے یا پھر واکنگ کے یا جاگنگ کے یا اپنی موومنٹ کو بڑھانے کے اٹینیبل بینیفٹس کیا ہیں جو ہماری ہیلتھ کو، باڈی کو اور ہمارے مائنڈ کو جو ہے اس کے اوپر اثر انداز کرتے ہیں. سب سے پہلا جو ہے وہ بینیفٹ یہ ہے کہ ہمارا کینسر رسک جو ہے وہ ڈیکریز ہو جاتا ہے. سیڈنٹری لائف اسٹائل جو ہے وہ ایک مین کاز ہے انڈومیٹریل کینسر کا، لنگ کینسر کا اور کولون کینسر کا. ٹھیک ہے، تو جب ہم اپنا واکنگ اور جاگنگ ایکسرسائز وغیرہ اسٹارٹ کرتے ہیں، اپنی باڈی کو زیادہ سے زیادہ موومنٹ میں لے کر آتے ہیں، تو ہمارا کینسر رسک جو ہے وہ کافی حد تک ڈیکریز ہو جاتا ہے. اچھا، دوسرا بینیفٹ یہ ہے کہ ہماری انگزائٹی اور ڈپریشن سے ہمیں نجات ملتی ہے. وہی بات ہے، ہم باہر جاتے ہیں تو اتنی چیزیں ہم دیکھتے ہیں، نیچر ہوتی ہے، ہوا ہے، یہ ساری مختلف چیزیں ہم دیکھتے ہیں، تو ہماری اپنی ذہن کی جو اور اپنی مختلف نیگیٹو چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے دماغ میں چل رہی ہوتی ہیں، یا ہم کسی چیز کی وجہ سے اینگزائٹی یا ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، وہ چیزیں ہم بھول جاتے ہیں باہر نکل کے. تو ایکسرسائز کرنا یا پھر واک پہ جانا، یہ سب چیزیں ہماری انگزائٹی اور ڈپریشن کو کم کرتی ہیں. اچھا، پھر ہمارے مسلس کو اور ہماری بونس کو اسٹرینتھن کرتی ہے ایکسرسائز. ہم زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے سے ہماری بریدنگ بہت زیادہ بہتر ہو جاتی ہے جب ہم باہر نکلتے ہیں، یا باہر نہ بھی نکلیں تو ہم ایکسرسائز یا واکنگ کرنے سے ہماری بریدنگ بھی بہت حد تک بہتر ہوتی ہے. ہمارا دل جو ہے وہ مضبوط ہوتا ہے، بلڈ سرکولیشن دل کی طرف، باقی آرگنس کی طرف، اوور آل باڈی کی طرف. پھر آکسیجن جو ہمارے بلڈ میں موجود ہوتی ہے وہ سرکولیشن کے تھرو پوری باڈی، بلڈ کے تھرو پوری باڈی میں سرکولیٹ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا ہارٹ اور باقی آرگنس ہیلدی رہتے ہیں. اچھا، چوتھا بینیفٹ یہ ہے کہ ہم اپنا ویٹ مینٹین کر سکتے ہیں، کیونکہ اوبیسلی جن کا سیڈنٹری لائف اسٹائل ہوتا ہے، زیادہ تر وہ یہی دیکھا جاتا ہے کہ ان میں وہ زیادہ فیٹی ہوتے ہیں وہ لوگ. تو ہم اس طرح سے اپنا ویٹ بھی مینٹین کر سکتے ہیں. ہماری الرٹنس انکریز ہوتی ہے باہر نکلنے سے. ہمارا بی پی ڈیکریز ہوتا ہے، اسٹروک کا رسک بھی کم ہوتا ہے. اور ہم ڈسیبلٹی، جو اولڈ ایج میں ایک ڈسیبلٹی ہو جاتی ہے، جیسے بیٹھے بیٹھے، وہی بات ہے، ہم بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ ہمارے بیٹھے بیٹھے گھٹنے جڑ گئے ہیں، تو یہ چیز جو ہے یہ ختم ہوتی ہے. ظاہر ہے ہم ایکسرسائز کریں گے مستقل، یا واکنگ کریں گے، جاگنگ کریں گے، دن میں اگر 15 سے 20 منٹ بھی، اگر ہم صبح کا ٹائم، شام کا ٹائم، کسی بھی وقت اگر ہم یہ چیزیں اپنی روٹین میں ایڈ کر لیتے ہیں، تو ہماری بونس، ہمارے مسلس، ہمارے جوائنٹس، ہمارے آرگنس، ہر چیز جو ہے اس کو اس چیز سے فائدہ ملتا ہے. اچھا، سب سے آخری جو ہے فائدہ وہ یہ ہے کہ ہماری ڈائجیشن جو ہے وہ اسپیڈ اپ ہوتی ہے. ظاہر ہے جب ہم موو کرتے ہیں تو ایکسرسائز کے ذریعے، واکنگ کے ذریعے، تو ہماری ڈائجیشن جو ہے اس کا پروسیس اسپیڈ اپ ہوتا ہے. تو یہ سارے بینیفٹس تھے جو کہ ہماری ہیلتھ، مائنڈ اور باڈی کے اوپر ہوتے ہیں ایکسرسائز کے، واکنگ کے، اور جس کی وجہ سے ہم سیڈنٹری لائف اسٹائل کو اوائڈ کریں تو یہ سب چیزوں کا ہمیں فائدہ ملتا ہے. میرا اپنا پرسنل خیال یہ ہے کہ بہت ہی اچھے ٹاپک پہ ہماری ڈسکشن چل رہی ہے، اور یہ انشاءاللہ ہم لوگ کے لیے بھی پرسنلی بہت فائدہ مند ہوگا کہ ہم لوگ بہت سی چیزوں کو اڈاپٹ کریں، اور دوسروں کی نالج سے، انفارمیشن سے جو ہے وہ اپنی خود کی زندگی میں چیزوں کو چینج کر کے کچھ اچھی امپلیمنٹیشن لائیں. نمرا، آپ تھوڑا سا اور ڈیٹیل کریں گی کہ اگر ہم جو ہے وہ سیڈنٹری لائف اسٹائل، آرام پسند زندگی کو ہم یہ کہتے ہیں تھوڑا ریلیٹ کریں کہ جو ہمارے اسپائن ہے، اسپائنل کارڈ، یعنی کہ پیچھے جو ہمارا، یعنی کہ یہ ہے کہ ہم جو ہماری پوزیشن اور پوسچر وغیرہ یہ سب چیزوں کو اگر ہم ریلیٹ کریں تو کس طرح افیکٹ ہو سکتے ہیں، کیا کیا امپورٹنٹ، یعنی کہ کس طرح یہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ پرائرٹائز کریں اپنی اسپائن کو، اپنی اسپائن کی صحت کو زیادہ اچھا رکھیں. اگر آپ کی اسپائن اچھی ہوں گی، اگر آپ کا پوسچر صحیح ہوگا تو پھر آپ جو ہے وہ لانگ لائف گزار سکتے ہیں. اس کو تھوڑا سا آپ ریلیٹ کریں گے ہمیں، ہمارے لیے؟ السلام علیکم ٹو آل آف یو. تھینک یو سو مچ مس احمد. میں اس بارے میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گی کہ جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ سیڈنٹری لائف اسٹائل، تو جب ہم لیٹے ہیں، اٹھے ہیں، بیٹھے ہیں، تو ہمیں اپنے پوسچر کو بہت زیادہ کنسیڈر کرنا چاہیے، بیکاز
اگر یہی پوسچر ہمارے جس پوسچر میں سپوز اگر بہت لانگ ٹرم تک ہم لیٹے ہوئے ہیں، اگر لانگ ٹرم تک لیٹے ہوئے ہیں تو اس میں بھی ہمیں کبھی بھی سپائن پوزیشن مطلب جو سیدھی پوزیشن ہے اس میں نہیں لیٹا، کروٹ کو چینج کرتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. اگر میں بیٹھنے کی بات کروں تو سپوز بیٹھنے میں ہمیں خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے جو ہم بیٹھے ہیں تو اس میں ہماری اسپائنل پوزیشن جو ہماری ریکٹ پوزیشن ہے، مطلب ہم پراپرلی سیدھے کمر کو پراپرلی ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں نہیں بیٹھے. کیونکہ بیکاز اگر الٹیمیٹلی یہی پروسیجر اگر ہم اپنے پوسچرس کو پرولونگ اس کنڈیشن میں رکھیں گے تو یہ ہماری اسپائن کی اسٹرکچرل چینجز میں فرق لاتا ہے، جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ کمر کو جو مہروں کی تکلیف لوگوں کو شروع ہو جاتی ہے، کہ جس میں لوگوں کی اسپائن جو ہے وہ آپ کی جو مہرے ہوتے ہیں ان کے درمیان میں گیپ اسپیسز ہوتی ہیں، وہ اسپیسز آپس میں بائی دا ٹائم اگر ہم اپنی پوسچر کو نہیں پراپرلی مینٹین کرتے تو وہ اسپیسز جو ہے وہ ان مہروں کے ساتھ جو نروز چل رہی ہوتی ہیں ان کو پش کرنا شروع کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو ملٹیپل طرح کے پین شروع ہو جاتے ہیں. جیسے کہ ہم بہت ساری خواتین میں آج کل دیکھیں تو بہت ہی ینگ ایج میں ان کو جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ بیک پین کے ایشو کو کمپلین کر رہی ہوتی ہیں، یا ایسی خواتین جن کو سیزر کا ایشو ہوتا ہے وہ بہت کامنلی بیک پین کا کمپلین کر رہی ہوتی ہیں. تو یہاں پہ ہمیں بہت ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم اپنے پوسچر کو پراپرلی اریکٹ پوزیشن میں رکھیں، بیکاز اگر ہم اپنی اسپائن کو پرائورٹائز نہیں کریں گے، جیسے کہ یہاں پہ مینشن ہے کہ پرائورٹائز یور اسپائن ایز اور یو آر ایز اولڈ یور اسپائن. جیسے کہ جتنا ہم اولڈر اسٹیج میں جاتے جائیں گے کہ اپنی پوسچر کو پراپرلی مینٹین نہیں کریں گے تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ ہماری اسپائنل پوزیشنز جو ہیں وہ خراب ہوتی جائیں گی، اور یہ ہمارے بہت سارے نرو کی بیماری مطلب ہماری نسوانی بیماریوں کی طرف ہمیں لے کے جا سکتی ہیں، جس میں کہ ہم بات کریں کہ بہت ساری اولڈر ایج کی جو خواتین ہیں وہ کہتی ہیں ہماری کمر میں درد ہو رہا ہے، ہمیں جھکنے میں اتنا پین ہوتا ہے. تو یہ تمام کی تمام چیزوں کو ہم اس طرح اوائڈ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی پوزیشن کو پراپرلی اریکٹ پوزیشن میں رکھیں اور ایکسرسائزز کریں، اپنے پوسچر کو پراپرلی اسٹینڈنگ پوزیشن میں بھی آپ بہت بالکل اریکٹ پوزیشن میں کھڑے ہوں، ایسے نہیں کہ تھوڑا سا جھک کے کھڑے ہو رہے ہیں، because it may also affect your spine posture. That's all from my side. Thank you. Since it is a live discussion, تو باقی لوگ بھی اگر کوئی سوال کرنا چاہے تو سوال کر سکتے ہیں. میں ڈاکٹر سیما سے کوشچن کرنا چاہتی ہوں. جی کہیے. ڈاکٹر الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں اور ہم پر 5 وقت کی نماز فرض ہے، اور جیسے کہ ہمیں ڈسکشن میں پتہ لگا ہے کہ سیڈنٹری لائف اسٹائل کو ہم ایکسرسائز کے تھرو اوائڈ کر سکتے ہیں. تو کائنڈلی آپ مجھے بتائیے کہ ہمیں جس طرح نماز کا طریقہ بتایا گیا ہے، جس طریقے سے ہم نماز پڑھتے ہیں دن میں 5 مرتبہ، تو کیا یہ طریقہ ہمارے لیے ہیلپ فل ہے سیڈنٹری لائف اسٹائل کو اوائڈ کرنے میں؟ جس طرح ہم اس کے اندر جی بالکل جیسا کہ ابھی یہ لسٹ کے حوالے سے ہوئی مختلف ایکسرسائزز کیا گیا، میں یہ اسکرین پر بھی دیکھ سکتی ہوں. یہ تمام ایکسرسائزز نو ڈاؤٹ فائدہ مند تو، لیکن جو بھی اپنے روٹین عام طور پر ہمیں یہ برڈن لگتا ہے کہ اپنے لائف کو چینج کرنا، تو ہم جسٹ ٹو اسٹارٹ نو تمام چیز ٹارگیٹ تو ہوں، لیکن ٹو اسٹارٹ ود ہم یہ آغاز کرتے ہیں کہ جو ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں وہی ہم صحیح طریقے سے وہ کریں. اس میں جو 2 منٹ میں اگر پڑھتے ہیں، یہ میں وہ بات کر رہی ہوں جو پریکٹیکلی لوگ کر رہے ہوتے ہیں جلدی جلدی، ٹھیک ہے، اس کو ذرا سا وقت بڑھا کر 5 منٹ میں کر لیں، اپنے رکوع اور سجود کو درست کرنے کی کوشش کرتے رہیں، تو کیا ہوگا کہ آپ بہت آسانی میں آئیں گے. آپ کے جو اوور آل جو باڈی کے مسلز ہیں، بونز ہیں، وہ پراپر پوسچرز جو ہیں وہ چینجز وہ امپیکٹ ہوگا، اور زمین پر سجدہ کرتے وقت بہت ساری جو ہمارے مسائل ہیں نا وہ اس کا حل ہے اس سجدے میں. ٹھیک ہے، نو ڈاؤٹ میں اس بات کو سے ٹوٹلی ایگری کرتی ہوں. ہم اپنی نمازوں کا دھیان رکھیں، اور پوچھ صرف فرائض کی ہے تو فرض نمازیں ایٹ لیسٹ ضرور کریں. ہاں ضرور یہ جو موقع ہے رمضان کا، اس کے حوالے سے اگر ہم ریلیٹ کریں تو اس میں ہم یہ تراویح کی نماز وہ ایڈیشنل ہے، جہاں تک ہمیں روحانی جو فوائد حاصل ہوں گے اس کے ساتھ ساتھ جسمانی فوائد بھی ہم اس میں حاصل کر سکتے ہیں. فردر اگر آپ ایکسرسائزز ہی کی بات کریں تو ہمیں یہ چیز بہت مدد کر سکتی ہے، مائنر چینج، کہ اگر ہمیں عادت بنانی ہے کہ کوئی بھی ایک پوسچر مسلسل نہ رکھیں، کم سے کم ہر آدھے گھنٹے کے بعد پوزیشن کو 1 منٹ کے لیے ضرور چینج کریں. اگر ہم لیپ ٹاپ پر کام کرنے کی عادت ہیں یا بیٹھ کر جو کچن میں ہم کٹنگ وغیرہ کا بھی جو کام کر رہے ہیں وہ مسلسل 2 گھنٹے بیٹھ کر نہ کریں. آدھے گھنٹے کے بعد فوراً اٹھ کر
کھڑے ہو جائیں, اور کھڑے ہونے کے دوران جو ایکسرسائزز ہیں وہ باڈی کی اسٹریچز کریں ملٹیپل اسٹائل کی, یہ جیسا کہ ہمیں وہ گائیڈ کیا گیا. ٹھیک ہے, بچپن کی اگر ہم پی ٹی یاد کریں وہ ایک بہت ہیلپ فل ہو سکتی ہے, چھوٹی سی ٹپ. ٹھیک ہے, اچھا جو فزیکل ٹریننگ, جو چھوٹے چھوٹے بچوں کے اسٹیپس ہیں وہ چیز بھی کر کے ہم اس پوسچر کو نگیٹ کر سکتے ہیں. دوسری بات, بریدنگ ایکسرسائز. ابھی کسی پینلسٹ نے اس پر بھی بہت زور دیا. ہماری لنگس کی جو بہتر صحت ہے وہ ہماری اوور آل باڈی پر بہت اثر انداز ہوتی ہے. تو ہر 30 منٹس کے بعد تھوڑا سا ایٹ لیسٹ 3 ٹائمس ڈیپ بریتھس وہ لیں اور اپنے لنگس کو پورا جو ہے وہ آکسیجن کی پروویژن وہ کریں, اور جسٹ ڈو یور ورک نارملی. بالکل اسی انداز میں اگر کھڑے ہوئے مسلسل کام کر رہے ہیں تب بھی پرابلم ہے. اوور آل آپ اپنے جو جوائنٹس کو بہت زیادہ پریشانی میں رکھے ہوئے ہیں. جو لوگ گارڈ کی ڈیوٹی کرتے ہیں ان سے پوچھیے, ٹھیک ہے, بٹ دے ہیو ٹو مینٹین دیئر اوور آل ویٹ. الٹیمیٹلی پھر آ جاتی ہے آپ کے وزن پر. اگر وزن زیادہ ہے تو کھڑا ہونا وہ بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتا ہے آپ کی ہڈیوں کے لیے. تو اس صورت میں بھی 30 منٹس کا ٹائم لمٹ رکھیں, کنٹینیوٹی میں 30 منٹس, اس چند سیکنڈ پوسچر چینج, یہ بہت ہیلپ فل ہو جائے گا ہمارے لیے. یہ تو ریگارڈنگ یہ ایکسرسائزز. ایڈیشنلی ریگولر وہ ہمیں بہت ضروری ہے کہ ریگولر ورک آؤٹ یا ایکسرسائزز کی بات کر رہے ہیں وہ ہمیں ضرور عادت اپنانی چاہیے. لیکن یہ انیشیل مائنر چینجز کرنے کے بعد آہستہ آہستہ خود بخود دل چاہے گا کہ ہم مزید کیا ایڈ آن کر سکیں. تو آج کل جیسے موبائلز کا دور ہے اس میں ملٹیپل ایپس آتی ہیں جو کہ آپ کے اسٹیپس کو کاؤنٹ کر سکتی ہیں. آپ وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے ڈیلی روٹین میں اس کی کاؤنٹنگ کریں. جو ورلڈ ڈیٹا ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ریکمنڈیشن یہ ہے کہ اوور آل ایٹ لیسٹ 7500, ٹھیک ہے, تو 7500 اسٹیپس جو ہے آن ایوریج پوری دنیا میں وہ لیے جاتے ہیں. تو ریکمنڈیشن ہے کہ ایٹ لیسٹ 5000 اسٹیپس ہمیں ڈیلی لینے ہیں. تو وہ 5000 اسٹیپس ہم اپنی روٹین ورک میں بھی پورے کر سکتے ہیں, اور ایٹ لیسٹ 15 منٹس ڈیلی واک وہ ہم اپنے آپ کو بہتر فیل کریں گے. جو میں بات کر رہی تھی کہ اپنے معاملات کو درست کرنے کی اور خوش رہنے کے حوالے سے جو ڈیلی ہم خواتین اپنے آپ کو سجانا, بنانا, سنوارنا, یہ بھی ایک کام ہے. ٹھیک ہے, یہ جو کام ہے اس پہ وقت کا ضیاع مت سمجھیں. وہ اگر ہم کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں, اور وہ ہم گھر والوں ہی کے لیے کر رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے وہ نارمز ہمیں آپ کہ what are our limits. پھر پڑوس کے حقوق ادا کرنے. جب بھی کچھ کوئی اچھا بناتا ہے ایک بہت اچھی نارم ہے پڑوس میں دینے چلے جائیں. ایک پیالی شوربہ ہی صحیح, کچھ بھی بنائیں تھوڑا بہت, اگر اس طرح سے یہ ایکٹیویٹی رہے گی. اس کو بے شک آپ ڈیلی بیسس پہ نہ کریں, اس کو ویکلی روٹین کے ونس اے ویک یہ ضرور رکھیں. کیونکہ یہ میں خود بھی میری آبزرویشن میں آیا ہے کہ لاک ڈاؤن کے بعد بالکل گھروں میں بند ہو گئے ہیں لوگ, اور آپس کی جو سوشل جو تعلقات ہیں نا وہ بھی بہت زیادہ اثر انداز ہوئے ہیں. تو اب صرف ٹیلیفونک کمیونیکیشن وہ چلتی ہے, لیکن نو ڈاؤٹ جو آپس میں میل ملاقات کا جو طریقہ ہے وہ بہت اہمیت رکھتا ہے. آپ کا جو فزیکلی ایک دوسرے کو دیکھنا, ایک سے شیک ہینڈ کرنا, تو بہت پازیٹیو جو ہے آپ کے مائنڈ پر, آپ کی باڈی پر بہت پازیٹیو اثر انداز ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اور اس کے علاوہ جو ایٹنگ ویل کے حوالے سے بہت اچھی سی سجیشنز ہمارے پاس آئیں, فروٹس, ویجیٹیبلز, ہول گرینز اینڈ واٹر انٹیک پلنٹی, یہ تمام چیزیں ہمیں فائدہ دیں گی. میں ایڈیشنل بات یہ کرنا چاہوں گی کہ جیسے کہ ہمیں دین اسلام میانہ روی کا حکم دیتا ہے, تو اس کے حوالے سے یہ جو کھانا ہم عام طور پہ جو ہماری ڈائٹری ہیبٹس ہیں, جنک فوڈ کی طرف ہم بہت زیادہ چلے گئے ہیں کیونکہ ہمیں ایزی اویلیبلٹی ہے کہ آرڈر کیا, جنک فوڈ منگوا لیا, تو ہمیں کام بنانے کا بھی نہیں کرنا پڑے گا, اور کھانے کا تو ذائقے میں کیا ہی بات ہے. تو وہ ذائقہ جو ہے نا اس کے پیچھے ہم اپنی صحت برباد کر لیتے ہیں. تو اس کو ہمیں بہتر کیسے کرنا ہے کہ ہم ایک نارملی ہیٹڈ جو فوڈ ہے وہ لیں, یعنی کوکنگ اس کی پرفیکٹ ہوئی ہو ایک اسپیسیفک ہاٹ, لیکن گرما گرم کھائیں گے تو obviously ہمارا GIT وہ اثر انداز ہوگا. گرما گرم تیز گرم کھانے سے منع کیا گیا, اور
फ्रिज का ठंडा भी खाने से मना किया गया है, ठीक है। तो जो म्याना रवि के जी आप गर्म पका के और फिर रूम टेम्परेचर पे अगर ठंडा हुआ हो, वो हमें ओवरऑल हमारी GIT ओवरऑल हेल्थ पर सही अपने असरात मुरतब करेगा और हमें ये जो सेडेंटरी लाइफस्टाइल है उससे निकालने में भी बहुत हेल्पफुल हो सकता है। अगर इसके अलावा मजीद कुछ सवाल अभी भी कुछ मुबहम रह गया हो तो मैं हाजिर हूँ मजीद सवाल के लिए। और कोई क्वेश्चन करना चाहे तो कर सकते हैं, कोई भी पैनलिस्ट हमारे जवाब दे सकते हैं। बस मुझे पूछना है कि जो प्रेगनेंसी में नमाज पढ़ सकते हैं वो वैसे ही पढ़ें जो नॉर्मली पढ़ते हैं, और एक सवाल और था कि खजूर बोला है कि खाने के लिए प्रेगनेंसी में, तो वो खजूर तो गर्म होती है उसकी तासीर, क्या वो भी खा सकते हैं? ये सवाल मुझी से है? जी जी ठीक है। कोई भी पैनलिस्ट जवाब दे सकते हैं अगर वो समझते हैं कि उसको जवाब एंटरटेन कर सकते हैं। तो हमारे पास डॉक्टर भी मौजूद हैं, डॉक्टर रूफिया और डॉक्टर सुमैया, अगर वो चाहे तो वो भी जवाब दे सकते हैं, नहीं तो जी मैं पास करूंगी, वो भी अपना कमेंट करें। लेकिन जो मेरी भी जो मेरा इल्म भी कहता है उसमें आपको नो डाउट पोस्टर्स का जो है वो ध्यान रखना है। ये जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकंड ट्राइमेस्टर, थर्ड ट्राइमेस्टर की जो ब्रेकिंग है उसके हवाले से विद द कनेक्शन ऑफ योर गायनेकोलॉजिस्ट वो हम मुख्तलिफ पोस्चर्स ले सकते हैं। मेरी ऑब्जर्वेशन में भी आया है कि कई लोगों ने नॉर्मल नमाज भी पढ़ी, उसमें भी वो हेल्दी रहे, और कई लोगों ने जो सिटिंग पोस्चर वाला है वो अपनाया, उसके तहत स्ट्रेस ना देते हुए वो नमाज पढ़ी। तो ये ओवरऑल गायनेकोलॉजिस्ट की कंसल्टेशन के थ्रू ही डिसाइड कर सकते हैं। रिगार्डिंग खजूर, मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि इट इज रिकमेंडेड ओवरऑल आप, लेकिन हर चीज की ज्यादती मना है। आप डेली 3 खजूर ले सकते हैं, इट इन माय ओपिनियन। अगर कोई डिफरेंस हो तो वो ओवर टू डॉक्टर्स। डॉक्टर सुमैया आई गेस कैन गिव द आंसर। जी, नमाज का जहाँ तक सवाल है, वो आप जिस भी पोस्टर में पढ़ना आपको कंफर्टेबल आप उसमें पढ़ सकते हैं। जिस तरह नमाज पढ़ी जाती है खड़े होकर, उस तरह नमाज पढ़ना अलाउ होता है। लेकिन सिर्फ अगर किसी का बहुत ही लो लाइंग प्लेसेंटा है और बहुत ही नीचे उसके जो प्लेसेंटल कवरेज हुई हुई है, तो फिर आप उनको रिकमेंड करते हैं कि आप बहुत ज़्यादा झुकने वाले काम या नीचे ज़मीन पे बैठने वाले काम ना करें। तो इसलिए बेहतर होता है कि आप जो है वो कुर्सी में बैठ के नमाज पढ़ लें, या अगर आप मुनासिब समझते हैं खड़े होकर नमाज पढ़ना भी, तो आप उस तरह नमाज पढ़ें कि बहुत ही कोई सडन मूवमेंट एकदम से, जैसे हम देखते हैं कि खड़े खड़े लोग अचानक से रुकू में सजदे में चले जाते हैं, वो ना करें। बहुत ही आराम आराम से ठहर ठहर के नमाज पढ़ें कि कोई बहुत सडन जर्क ना आए। और जहाँ तक खजूर का सवाल है, वो उन्होंने बिल्कुल सही बताया कि आपको खजूर खानी चाहिए। मगर आपको ये देखना होगा कि आपकी जो शुगर कंट्रोल चल रही है वो पीछे कैसे चल रही है। अगर किसी की शुगर कंट्रोल खराब है और उसको शुगर का इंटेक मना किया हुआ है, तो आप 3 खजूर एक साथ ना खाएं। अगर आप 1 खजूर खाएं और फिर वो भी आप मॉर्निंग के टाइम पे कंज्यूम करें, ताकि आपका जो दिन भर का वर्कआउट होगा उसमें वो पूरा खजूर आपका खत्म हो जाएगा। लेकिन 3 खजूर एक साथ खाने से शुगर लेवल बढ़ सकती है। डिपेंड करता है पेशेंट टू पेशेंट कि आप कि अपनी ज़ाती कंडीशंस किस तरह की हैं, तो आप उस हिसाब से चलेंगे। अगर आपको कोई परेशानी नहीं है, आपकी बिल्कुल नॉर्मल प्रेगनेंसी चल रही है और आपको डॉक्टर ने किसी खास एहतियात के लिए नहीं कहा है, तो आप नमाज भी उस तरह से पढ़ सकती हैं जैसे नमाज पढ़ी जाती है, और आप खजूर भी खा सकती हैं 2-3 खजूर, जितने आपको का दिल चाहे, जितना आप आराम से टॉलरेट कर लेते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा चीज़ें कि अगर किसी ने खजूर खाने के लिए अलाउ कर दिया है तो आप बार बार खजूर खाएं, फिर ये चीज़ सही नहीं होती, क्योंकि फिर खजूर काफ़ी मीठा होता है और आपका शुगर कंटेंट एकदम से बढ़ता है फिर बॉडी में। तो इन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। जैसे भी पीछे बात भी हो रही थी कि अफ्तारी के टाइम पे भी जैसे हम शुगर लेते हैं, शरबत ले लेते हैं, हमारा वो बढ़ जाता है पोस्ट अफ्तारी शुगर लेवल, तो उसको भी अवॉइड करने की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें बस थोड़ा सा पेशेंट टू पेशेंट वेरी करती है, बाकी चीज़ें आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। मैं भी डॉक्टर सुमैया और डॉक्टर साइमा से सेकंड करूंगी कि मॉडरेट क्वांटिटी में आप लें। खजूर का खाने का बोलने का मकसद ये नहीं है कि आप खजूर खाए जा रहे हैं कि बहुत ही हेल्दी है अब मैं यही खाती रहूं। हर चीज एक मॉडरेट क्वांटिटी में लें तो फायदेमंद होती है। और खजूर बहुत रिच सोर्स है आयरन की, तो प्रेगनेंसी में तो बहुत अच्छा होता है कि एनीमिया अगर किसी को है तो उसमें भी बहुत अच्छा होता है। लेकिन हाँ, कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं कि अगर आपको गेस्टेशनल डायबिटीज है, यानी कि हमल में जो ज्यादती है, जो डॉक्टर सुमैया डिस्कस कर चुकी हैं पहले भी, तो अगर इस तरह के केस हैं तो ऑब्वियसली उसकी फिर रिकमेंडेशंस अलग होती हैं। फिर उसमें लिमिटेड क्वांटिटी, एक दिन भर में एक ही खजूर खाएं तो बेहतर है। लेकिन वैसे खजूर इज अ हेल्दी चॉइस फॉर प्रेगनेंसी, तो आप ले सकती हैं बड़े आराम से।
थैंक यू एवरीवन, बहुत अच्छी और हेल्दी डिस्कशन चल रही है। और कोई क्वेश्चन पूछना चाहेगा पार्टिसिपेंट में से? हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं, जवाब दे सकते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि मेरी शादी को 6 साल हो गए हैं और मेरी प्रेगनेंसी अभी हुई है। अभी आजकल में ही 2 माह पूरे हुए हैं, तो मुझे क्या क्या एहतियातें करनी चाहिए? ये तो मैं अगर इनिशिएटिव लूं, माशाल्लाह, पहले तो मुबारकबादी, देर आयत दुरुस्त आयत, अल्लाह ताला ने जब मुनासिब खुशी फराहम की है, बहुत उसमें एहतियात यही है कि जैसा कि आपने कंसल्टेशन करनी है अपनी गायनेकोलॉजिस्ट को। पैनलिस्ट डिस्कशंस में बताया था कि रेगुलर चेकअप्स की ज़रूरत है। ओवरऑल अगर आप नॉर्मल फील कर रही हैं दैट्स ओके। और जो ट्राइमेस्टर्स के हवाले से जिनके साथ केस करने का वो इरादा हो, जिनके अंडर ट्रीटमेंट आप रहें, उनके साथ क्या रेगुलर अपनी तबीयत को डिस्कस जरूर करते रहें, ठीक है। और ओवरऑल एहतियात आजकल चूंकि रमजान है, रमजान के हवाले से जो बात हुई, तो वो मैं यही कहूंगी कि जिस चीज में अल्लाह ताला ने हमें आपको आसानी दे रखी है, उस आसानी को जरूर अवेल करें, ठीक है। अपने रोजे रखने की नहीं जरूरत, ओवरऑल अपनी डाइट को, अपने सेहत को बरकरार रखते हुए नॉर्मल पेस पे काम करते रहें। दिस इज फ्रॉम माय साइड। और ओवर टू मेडिकल डॉक्टर्स, वो मजीद क्या सजेस्ट करते हैं। मैं एक और चीज ऐड करूंगी कि आप फॉलिक एसिड और कैल्शियम और आयरन, बल्कि अभी फॉलिक एसिड पर आप जरूर लें उसको, बल्कि प्रेगनेंसी से पहले ही लेना स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि वो किसी भी किस्म के न्यूट्रिशनल डिफेक्ट से बच्चे को प्रोटेक्ट करता है। तो इस तरह के सप्लीमेंट जरूर साथ साथ लेते हुए चले। गायनेकोलॉजिस्ट से भी कंसल्टेशन अपनी जरूर लीजिए। हाँ जी, कंसल्टेशन चल रही है, मैं कैल्शियम भी ले रही हूँ और साल्डोफेस्टोन भी है, वो भी मैं ले रही हूँ। और दूसरा ये, मुझे थोड़ा ना नमाज के वाले से डर रहता है, मैं बैठती हूँ तो मुझे दर्द होती है कभी कभी ना, तो फिर मैं बैठ के चेयर की नमाज पढ़ रही हूँ। मेरा ना सांस बहुत ज्यादा चढ़ता है, ये सूरत हाल है अभी। नमाज के लिए ऐसा है कि जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं बिल्कुल वैसे ही नमाज पढ़ें। और जहाँ तक आप सांस चढ़ने की बात कर रही हैं, तो आपकी जिस डॉक्टर, जिस गायनेकोलॉजिस्ट को आप कंसल्ट कर रही हैं, उन्होंने डेफिनेटली आपको कुछ टेस्ट वगैरह करवाने को कहे होंगे, जिसमें सीबीसी शामिल होगा। तो जो है आप अपना सीबीसी करवाएं और इसमें हीमोग्लोबिन लेवल्स चेक करें, क्योंकि मोस्टली जो पेशेंट्स एनीमिक होते हैं, जिनका हीमोग्लोबिन लेवल कम होता है, उनको जो है वो इस तरीके से सांस चढ़ने की कंप्लेन होती है। तो जो है आप चेक करवाएं, अपना सीबीसी जो है वो टेस्ट करवाएं और फिर अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से उनको फॉलो अप करें। जज़ाकिल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। और कोई क्वेश्चन करना चाहेगा? आई गेस इट्स इनफ फॉर टुडे। बहुत अच्छा सेशन रहा, थैंक यू एवरीवन। हमारे पैनलिस्ट डॉक्टर्स, डॉक्टर साइमा महमूद स्पेसिफिकली, और डॉक्टर सुमैया, डॉक्टर रूफिया, हमारी जो है फार्मासिस्ट पूरी टीम, और शी फार्मेसी जो है वो बहुत थैंक यू सो मच कि जो है वो हम शी फार्मेसी के प्लेटफॉर्म से लोगों को एक अच्छा जो है वो इनपुट दे पाएँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को जो है वो सेशन अच्छा लगा हो, तो आप लोग अपना फीडबैक भी यहाँ पर देना चाहें तो दे सकते हैं। जो हमारे आउटसाइडर्स इस वक्त मौजूद हैं, अगर वो कोई 1-2 लाइन फीडबैक के तौर पे देना चाहें, ये जो हमारे कहते हैं टीम मौजूद है, उनमें भी अगर कोई ऐड ऑन करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं। मेरी फ्रेंड मौजूद है सहरिश से मैं रिक्वेस्ट करूंगी, सहरिश अगर आप कुछ बोलना चाहें। और भी कोई अगर ऐड ऑन करना चाहे, क्या उनको कैसा रहा सेशन, या फिर जो है वो क्वेश्चन करना चाहें तो कर सकते हैं। जी, वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मुझे बहुत अच्छा लगा। अल्लाह ताला तमाम डॉक्टर्स को बहुत बहुत जज़ाए खैर दे, उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला हम आम लोगों के लिए। अल्लाह उनको बहुत बहुत जज़ाए खैर दे, दुनिया में भी और आखिरत में भी। मुझे सुन के बहुत अच्छा लगा। जज़ाकल्लाह। आप लोगों से रिक्वेस्ट है,
आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है वो इस तरह के सेशंस को जो है वो अपने सर्कल में जरूर शेयर करें और लोगों को जो है रिकमेंड करें कि वो हमारा प्लेटफॉर्म ज्वाइन करें। जी बिल्कुल, ये बहुत सारी बातें डिस्कस हुई, कुछ प्रोफेशनल लेवल पर, कुछ जो है ये नॉन प्रोफेशनल भी, ताकि वो ओवरऑल जो है घरेलू अंदाज में बात भी हो सके। ओवरऑल मेरी तरफ से ये कहना होगा कि कोई भी मसला हो, कुछ भी हो, हमें सब शुक्र की आदत को अपनाना होगा। जो चीज हमें मयसर नहीं है, ठीक है, तो वो अपने से नीचे देखें कि अगर नहीं है तो बहुत नजर उस पे सब्र करें, और जो चीज मौजूद है उसका शुक्राना अदा करें कि ये देखें कि कई लोगों के पास वो चीजें भी नहीं मौजूद, वो सहूलियात मौजूद नहीं है। तो अपने लाइफ के हर बिट को वो मैं शुक्राने के तौर पर और मुस्कुराहट के तौर पर लें। जिंदगी में मसाइल का आना ये लाजमी है, बीमारी का आना, ऊपर नीचे होना, वो भी अपनी जगह, लेकिन अपने जो अनअवॉइडेबल रीजंस की वजह से आ रही है उस पे तो सब्र ही कर सकते हैं और उसके इलाज की तगदो। लेकिन जो अवॉइडेबल रीजंस हैं, यानी जो हमारी अपनी वजह से आती हैं, वो है कि हमारा उठना बैठना खाना पीना वो हमारा सही हो, और नेचर की तरफ, और आजकल तो दुनिया जा रही है वही ऑर्गेनिक फूड की तरफ, तो वो कुदरती अशिया का इस्तेमाल, मसनूई अशिया से अवॉइडेंस, उसको प्रमोट करें। और जो हम जैसे हमारी नानी दादी हुआ करती थी उस दौर में, कहते हैं कि ग़िज़ाएं जो है वो खालिस हुआ करती थी, और आजकल खालिस नहीं है। वो खालिस भी होती थी तो वो जब भूख लगती थी तभी इंसान खाना खाता था। अब आजकल सिर्फ हम मजे के लिए भी खाना खा रहे होते हैं, ठीक है, जायका जो है वो चस्का है उसके पीछे। उन चीजों को हमें, उन हैबिट्स को दूर करना है, और हमें जिंदा रहने के लिए खाना खाना है, और वो खाना, वो कुदरती अशिया का इस्तेमाल अपने डाइनिंग टेबल पर रखें, तो इंशाल्लाह ओवरऑल हेल्दी लाइफ की तरफ हम कदम बढ़ाते हुए नजर आएंगे इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। और ये आप लोगों की एफर्ट, मुझे सब पैनलिस्ट से बात करके भी बहुत अच्छा लगा। जज़ाकल्लाह। शुक्रिया आपके बहुत बहुत इस प्लेटफॉर्म पे आने का और मेरी बहुत दोस्त बोल रही ज्यादा थी इतनी अच्छी सहरिश इन्फॉर्मेशन आपसे प्रोवाइड रिक्वेस्ट, करने का। हेलो सहरिश आपसे रिक्वेस्ट है, सहरिश आप थोड़ा सा कमेंट करें। मेरे साथ जो है वो मेरी पहली जॉब में सहरिश हबीब हुआ करती थी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैंने फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया है आप लोगों का सेशन, माशाल्लाह मुझे बहुत अच्छा लगा। हाँ, मेरा एक क्वेश्चन ये था, लो बीपी से रिलेटेड था कि प्रेगनेंसी से हटकर अगर आपको ये कंडीशन होती है, जैसे आपको वॉमिटिंग की कैफियत होती है या आपके बहुत ज़्यादा हेडेक होता है, तो उस सिचुएशन में आपको फौरन क्या करना चाहिए, बीपी अगर आपको बहुत ज़्यादा लो पे चले जाए तो? चेक करते अगर हैं आपका बीपी बहुत ज्यादा लो पे चला जाता है और कितना बीपी है ये देख लें। सबसे ज्यादा जो जरूरी वजह होती है वो डिहाइड्रेशन होती है। हम पूरे दिन में अपने पानी को बहुत अवॉइड कर रहे होते हैं। अगर तो सब चीज़ें आपकी रिपोर्ट्स के हिसाब से सही है, आपकी सीबीसी में और कोई मसाइल नहीं है, जैसे कि आपके लाल खून की कमी नहीं है, तो आपको लो बीपी की तरफ नहीं जाना चाहिए। लेकिन डिहाइड्रेशन, गर्मी बहुत है, पानी की कमी हो जाती है, लोगों को बहुत जल्दी बीपी ड्रॉप कर जाता है, तो आपको अपने पानी का इंटेक बहुत अच्छा करने की ज़रूरत है। इसके अलावा जिन लोगों को बाकी सब बीपी रिपोर्ट्स जैसे तो लो हो, अल्लाह का शुक्र है, बाकी सब रिपोर्ट्स तो ठीक हैं, पर बीपी अक्सर मेरा बहुत ज़्यादा लो हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा तो हेडेक हो फिर रहा आप होता थोड़ा है, पानी वॉमिटिंग। ज़्यादा करें और अपनी डाइट पे तवज्जो दें। तो आप जैसे अंडा वगैरह खाते हैं, थोड़ा दिन भर में एक दफ़ा ORS या शरबत बना के नमक डाल के पानी पी लें, तो ये चीज़ें भी आपको हेल्प करेंगी। क्योंकि जब पानी डिहाइड्रेशन होती है इससे भी हमारे हेडेक की जो इशूज़ है और वॉमिटिंग के इशूज़ है, वॉमिटिंग तो नहीं, बेसिकली नॉजियाटिक हो जाता है बंदा, तो उसको लग रहा है कि मुझे मतली आ रही है पर मतली हो भी नहीं रही है, और सर में दर्द लेकिन बहुत हो जाता है डिहाइड्रेशन से। तो आप नहीं, इस अक्सर पे भी ऐसा होता है फोकस कि करें। बीपी ज्यादा लो हो तो वॉमिटिंग भी होने लगती है बहुत ज्यादा, मतलब अजीब सी कुछ कैफियत हो रही होती है, नोजिया वाली, और हेडेक भी बहुत ज्यादा हो रहा होता है। तो उस सिचुएशन में मैं पूछ रही थी फौरन ऐसा क्या लें जिससे बीपी थोड़ा नॉर्मल पर आ जाए? आप पानी शरबत बना के पिए, नमक डाल के थोड़ा सा, चीनी पानी, या पहले ORS रखें, ORS पिए। बॉयल एग के हवाले बॉयल से एग ले सकते हैं, बॉयल एग ले सकते हैं, लेकिन इंस्टेंट बॉयल एग से फौरन इंस्टेंट तो बीपी नहीं बढ़ेगा। सबसे पहले आपको पानी और नमक चीनी ये चीजें लेनी होगी ताकि आपको थोड़ा रिलीफ हो।
साथ साथ आप मंडे भी ले सकती हैं। ठीक है, जज़ाकल्लाह अमतुल अजीज, थैंक यू कि आपने मुझे मौका दिया और बहुत अच्छा लगा मुझे। एक क्वेश्चन आया है, रमजान में जो वीकनेस की वजह से बॉडी एक हो जाता है उसके बारे में बता दें, और फीवर भी फील होता है। कमजोरी की निशानी है, डाइट पर अपनी ख्याल करें, ऐसी चीजें खाएं जो आपको तवानाई फराहम करें, जंक फूड से परहेज करें, अच्छे फ्रूट्स खाएं, हेल्दी फ्रूट्स खाएं, अच्छे कार्ब्स लें, गुड कार्ब्स लें, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स लें। जब अच्छी ग़िज़ा आपकी बॉडी के अंदर जाएगी तो वो तवानाई भी देर तक फराहम करेगी। जब हम जंक खाएंगे तो फिर वो है कि वो थोड़ी देर में डाइजेस्ट होकर फिर भूख लगना शुरू हो जाती है और फिर से फील होता है कि बस अब जो है बॉडी से एनर्जी ड्रेन आउट हो रही है। तो अच्छी ग़िज़ा जो है इस चीज़ का सोल्यूशन है। और एक जरूरी बात ये भी, फीवर का फील होना और फीवर का डॉक्यूमेंट होने में थोड़ा सा फर्क होता है। हमें लगता है हमारा जिस्म गर्म हो रहा है, पर हमें बुखार हो नहीं रहा होता है जब तक कि हम उसे थर्मामीटर से चेक ना करें। तो आप अगर थर्मामीटर से चेक करें और आपको बुखार है तब आप ये समझें, वरना कभी कभी हमें सिर्फ ये फीलिंग हो रही होती है कि हमें अंदर से बुखार चढ़ रहा है। थैंक यू, बहुत अच्छा रहा, थैंक यू सो मच। और भी कोई क्वेश्चन पूछना चाहे तो पूछ सकते हैं, अभी हम लोग मौजूद हैं, नहीं तो फिर हम वाइंड अप करते हैं सेशन को। और हम हमारे जो चीफ एमसीए प्लेटफॉर्म है, इससे इंशाल्लाह हर मंथ एक वेबिनार सेम सिनेरियो में हम जो है वो कंडक्ट करेंगे। हमारे पास डॉक्टर्स की टीम मौजूद है, फार्मासिस्ट की टीम मौजूद है, क्लिनिकल फार्मासिस्ट हैं, डॉक्टर्स हमें जो है वो गाइड कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ों को लेकर। और इवन ये कि जो है वो अभी थोड़े दिनों में हमारे पास 24/7 डॉक्टर्स की ओपीडीज भी मौजूद होंगी, इमरजेंसी ओपीडीज भी वर्चुअली मौजूद होंगी। तो अगर लोग चाहें तो हमारे पास जो है वो रजिस्टर्ड भी हो सकते हैं, रजिस्टर्ड का भी ऑप्शन होगा इंशाल्लाह। उसके बारे में भी आपको पेज के ऊपर जो है वो डिस्क्लोज किया जाएगा किस तरह जो है वो रजिस्टर हो जा सकता है। तो ये सारी अपॉर्चुनिटीज जो है वो डिजिटल आने की वजह से बहुत आसान हो गई है हमारी जिंदगी में, कि हम वन टच पे घर पे रहते हुए आराम से 24/7 प्रोफेशनल डॉक्टर से, प्रोफेशनल क्लिनिकल फार्मासिस्ट से जो है वो डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं, उनसे सर्विसेज हासिल कर सकते हैं। तो आप लोग जो है वो इस प्लेटफॉर्म को जो है वो बहुत ज्यादा लाइक करें, कहते हैं इसके साथ इन टच रहें, अपने सर्कल में इसे जरूर शेयर करें। और इस तरह की और मैं एक चीज और ऐड करूंगी कि यू कैन आल्सो सजेस्ट अस कि कौन से टॉपिक पर आप सुनना चाहेंगे, हेल्थ से रिलेटेड, वुमेन से रिलेटेड कोई भी हेल्थ इशू जिस पे आप सुनना चाहते हैं डिस्कशन और जिस पे आप अवेयर होना चाहते हैं, तो आप हमें टॉपिक्स भी सजेस्ट कर सकते हैं, तो हम उसी हिसाब से वेबिनार अरेंज कर लेंगे। वुमेन्स की हेल्थ के अलावा अगर आप किड्स के रेफरेंस से कोई डिस्कशन करना चाहें, या आप चाहेंगे कि किड्स के रेफरेंस से, क्योंकि ज़ाहिर सब बच्चे वाली मदर्स होती है, तो उनके हेल्थ के रेफरेंस से भी अगर आप कोई डिस्कशन चाहें कि हम उस पर बात करें तो आप हमें रिकमेंड कर सकते हैं। ठीक क्वेश्चन आया मैम, एक क्वेश्चन है क्या है कि जब से प्रेगनेंसी स्टार्ट हुई है तब से गीलापन फील हो रहा है, प्लीज इसके बारे में बता दें। गीलापन फील हो रहा है, वुड यू लाइक टू एक्सप्लेन व्हाट इज दैट काइंड ऑफ गीलापन? आप अपना माइक ऑन करके ये क्वेश्चन पूछ लें ताकि हमें सही से समझ आ सके। बिल्कुल, और ये हमारा जो है वो बिल्कुल सिक्योर सेशन है, कहीं कोई आउटसाइड बात नहीं होगी, आप और लोग आराम से डिस्कशन कर सकते हैं। मैम मैं डॉक्टर के पास भी गई थी, उन्हें मैंने बताया था तो उन्होंने कहा था कि आप बहुत ज्यादा सोचती हो, तो उन्होंने मुझे कोई सेटिस्फाइड नहीं किया था। तो मैं इसलिए जो है ना, मुझे बार बार वजू करना पड़ता है नमाज के लिए भी ना, कुरान पाक पढ़ना हो तब भी। तो मैं कह रही थी कि ये नॉर्मल चीज है या क्या है ये? नॉर्मल है कि अगर उसमें डिस्चार्ज में कोई स्मेल नहीं है, वो कलरलेस है, तो ये नॉर्मल है। अगर वो स्मेली है और उसमें से उसका कलर भी चेंज है तो फिर कंसर्न की बात है। अगर ऐसी कोई बात नहीं है, सिर्फ डिस्चार्ज है, तो ये नॉर्मल है। बस कभी मुझे स्मेल फील होती है और कभी नहीं होती, कभी बिल्कुल नॉर्मल ही इस तरह कलरलेस लगता है। हाँ, तो बस कोई परेशानी की बात नहीं है, आप इसके बारे में ज्यादा मत सोचें, चिल हो जाएं और एंजॉय करें अपनी प्रेगनेंसी की पीरियड को, रिलैक्स रह के एंजॉय करें। जितना आप पुरसुकून होंगी ना, आपके लिए चीजें आसान होंगी। खाएं पिए, आराम करें और एंजॉय करें। फॉर योर पार्टिसिपेशन, हमारी टीम ने भी बहुत मेहनत की है, थैंक यू। हाँ, और जो है वो फीडबैक की वजह से तो फिर ये होता है कि इंसान जो है वो, यानी कि आई मीन टीम अच्छा मोटिवेटेड फील करती है। हम जल्द ही एक और अच्छे से सेशन के साथ दोबारा से हाजिर होंगे। थैंक यू। फीडबैक वाज चेरी ऑन द टॉप और हमें बहुत मजा आया, हमें लगा कि हमारी मेहनत जो है वसूल हुई और बहुत अच्छा लगा ये करके। जी, commendable job from all of you. Thank you very much. Allah Hafiz. Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am. Allah Hafiz. Special thanks to ma'am to be the part of our this topic, and please हमें आप हमेशा ही अपनी information से हमें इस तरह ज्वाइन करके रखिएगा ताकि हम आपसे ये अपना आपसे इल्म और का learn दरिया करें। हासिल करते रहें। इंशाल्लाह जो अल्लाह ताला ने रखा है कि जो काम हम कर सकें और अपने काम को भी समझते हुए और बेहतरीन तरीके से अल्लाह ताला हमसे काम ले ले इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह।